पेश खिदमत है कहानी उमरू और शैतानी खोपड़ी। शहनशाह अफरासियाब के दरबार में दाखिल होते ही तमाम दरबारी अपनी अपनी जगहों पर एहतरामन नहायत मोदबाना अंदाज में खड़े हो गए। अफरासियाब नहायत शान से अपने जरनिगार तख्त पर आकर बैठ गया। उसने हाथ उठाकर इशारा किया और दरबारी अपनी अपनी जगहों पर बैठ गए। आज हमारी जिंदगी का नहायत खुशकिस्मत और अहम तरीन दिन है। मैं आज आप सबको एक ऐसी खुशखबरी सुनाऊंगा जिसे सुनकर आपकी तबीयत बाग बाग हो जाएगी। इससे पहले कि मैं आपको वो खुशखबरी सुनाऊं, मैं आपसे एक नए जादूगर का तारुफ करवाना चाहता हूँ। वो जादूगर अपनी पूजा मुकम्मल करके सामरी के मोहब्बत से हाल ही में वापस आए हैं। वो सामरी और जादूगर देवता के खास पुजारी हैं। उनकी पूजा से खुश होकर जादू देवता और सामरी जादूगर ने उसको जादूगरों की सबसे बड़ी ताकत शैतानी खोपड़ी बख्श दी है। और आप सब अच्छी तरह से जानते हैं कि हम जादूगरों के लिए मुकद्दस शैतानी खोपड़ी किस कदर अहम मकाम रखती है। दुनिया का बड़े से बड़ा जादू उस खोपड़ी के सामने हीच होता है। हत्ता के बड़े बड़े जादूगर देवता भी उस मुकद्दस शैतानी खोपड़ी के गुलाम हैं, और जिसके पास वो खोपड़ी हो उस पर कभी और किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं आ सकती, और ना ही कोई दूसरी ताकत उसकी ताकत को ज़ेर कर सकती है। मैंने और कई बड़े बड़े और नामवर जादूगरों ने इस मुकद्दस खोपड़ी के हसूल की कोशिशें की थी, लेकिन कामयाब नहीं हो सके। ये ज़गागा जादूगर की खुशकिस्मती है कि उसकी पूजा से न सिर्फ सामरी जादूगर खुश हुए, बल्कि जादू देवता भी बेहद खुश थे। लिहाजा वो मुकद्दस शैतानी खोपड़ी उन्होंने ज़गागा जादूगर को दे दी, और इस तरह ज़गागा जादूगर जादू देवता सामरी और जमशेद जादू के बाद हमारे लिए सबसे बड़े जादूगर बन गए हैं। वो चाहते तो अपनी ताकत से जादू की एक अलग और नई नगरी आबाद कर सकते थे, हम सबको अपना गुलाम भी बना सकते थे, मगर उन्होंने ऐसा नहीं किया। वो असल में नहायत रहमदिल और हमारे लिए बेहद मुखलिस हैं। उन्होंने हर किस्म की सरदारी लेने से साफ इनकार कर दिया है, और सामरी जादूगर से कहकर वो खास तौर पर हमारे पास आए हैं, हमारे साथ रहने के लिए और हमारी मदद करने के लिए। वो जानते हैं कि चंद शर्पसंद लोग हमें और हमारी कुव्वतों को तबाह बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। उनकी वजह से हमें किस कदर नुकसान उठाना पड़ा और हमारे किस कदर अजीम जादूगरों को मौत के घाट उतरना पड़ा। ज़गागा जादूगर हमारे इस नुकसान और अजीम जादूगरों की मौत का इंतकाम लेने के लिए यहाँ आए हैं। उन्होंने दावा किया है कि वो 3 दिन और 3 रातों में सरदार अमीर हमजा और उसकी तमाम इत्तेहादी फौजों को तबाह बर्बाद करके रख देंगे। इसके अलावा वो जादूगरों की ताकत को इस कदर बढ़ा देंगे कि आइंदा कोई भी शर्पसंद इंसान हमारी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देख सकेगा, और इस सारी दुनिया पर हमारा और सिर्फ हमारा राज होगा। मैं अजीम ज़गागा जादूगर की तारीफ में ज़मीन व आसमान के कलाबे में मिला दूँ तब भी कम है। बहरहाल मैं अजीम ज़गागा जादूगर से दरख्वास्त करता हूँ कि आप तशरीफ़ लाएं, ताकि आप जैसे अजीम और ताकतवर जादूगर का हम सब दीदार कर सकें। आखिर ये अल्फाज अफरासियाब ने ऊपर देखते हुए नहायत इज्जो इंकसारी से कहे थे, और तख्त से उठकर नहायत मोदबाना अंदाज में खड़ा हो गया। उसके खड़े होते ही तमाम जादूगर भी अपनी अपनी जगहों पर खड़े हो गए। उनके चेहरों पर बला का एहतराम और इश्तियाक नजर आ रहा था, जैसे वो वाकई इस कदर अजीम और मुकद्दस जादूगर को देखने के लिए बेताब हो रहे हों। अफरासियाब अभी ये सब कहकर खामोश ही हुआ था कि अचानक सारे दरबार में नहायत दिल फरेब और भीनी भीनी खुशबू फैलती चली गई, और फिर दरबार में हर तरफ से चमकदार जर्रे और फूलों की पत्तियां गिरने लगी। ये देखकर अफरासियाब और दूसरे जादूगरों के चेहरों पर बेपनाह इज्जत के आसार नजर आने लगे। और फिर अचानक एक जोरदार कड़ाका हुआ। एक लम्हे के लिए दरबार में चकाचौंध रोशनी उभरी, और दूसरे ही लम्हे अफरासियाब के करीब एक इंतहाई मकरूर और खौफनाक शक्ल वाला जादूगर नमूदार हुआ। उस जादूगर के दाढ़ी, मूंछों और सर के बाल दूध की तरह सफेद और बेतहाशा बड़े हुए थे। चेहरे का गोश्त सियाह और सिमटा हुआ था। आंखें छोटी छोटी मगर उनमें बेपनाह शैतानी चमक नजर आ रही थी। उसने सियाह रंग का लिबास पहन रखा था, जिसके सीने पर 2 खोपड़ियां बनी हुई थी। जो ही वो जादूगर वहां नमूदार हुआ, अफरासियाब जल्दी से उसके सामने रुकू के बल झुक गया, जबकि दूसरे जादूगर उसके सामने फौरन सजदे में गिर गए। तिलिस्म होशरुबा का शहनशाह अफरासियाब अपने तिलिस्म के सब जादूगरों की तरफ से अजीम ज़गागा जादूगर को खुश आमदीद कहता है। अफरासियाब ने रूह के बल झुकते हुए नहायत मोदबाना अंदाज में कहा, और बूढ़े ज़गागा जादूगर के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट आ गई। वो आगे बढ़ा और नहायत शान के साथ अफरासियाब के तख्त पर बैठ गया। अफरासियाब सीधा होकर तख्त के पास हाथ बांधकर उसके सामने नहायत मोदबाना अंदाज में खड़ा हो गया, और दूसरे जादूगर भी उठकर हाथ बांधकर मोदबाना अंदाज में खड़े हो गए। अजीम ज़गागा, हम आपके बेहद मशकूर हैं, जो आपने हमारी इज्जत अफसाई फरमाई और हमारे तिलिस्म होशरुबा में आए, और तिलिस्म होशरुबा का हर जादूगर आपका दिलो जान से गुलाम है। हम आपके हुक्म पर अपने खून का आखिरी कतरा बहा देंगे। और तिलिस्म होशरुबा के बासियों, एक तो अजीम ज़गागा जादूगर ने हमारे तिलिस्म में आकर हमारी इज्जत अफजाई की है, दूसरे ये आपके लिए एक बहुत बड़ा और नाकाबिले यकीन तोहफा भी लाए हैं। वो शैतान जिसे पूरा तिलिस्म होशरुबा आजिज था, जिसने तिलिस्म होशरुबा के जादूगरों की नाक में दम कर रखा था, और जिसकी वजह से तिलिस्म होशरुबा को कई बार नाकाबिले इतलाफी हद तक नुकसान पहुंचा था, उस शख्स
उस शातिर और उस अय्यार को अजीम ज़गागा जादूगर ने ना सिर्फ गिरफ्तार कर लिया था, बल्कि उन्होंने उसका फितना भी हमेशा हमेशा के लिए निकाल दिया है और उसको हमेशा हमेशा के लिए जहन्नुम वासिल कर दिया है। और शायद इससे बड़ी खुशी हमारे लिए कोई और हो ही नहीं सकती। जी हाँ, आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस शातिर और अय्यार इंसान की बात कर रहा हूँ। उसका नाम उमरो अय्यार ही है। उसकी मौत की तस्दीक ना सिर्फ जादू बच्चे ने कर दी, बल्कि किताब सामरी ने भी बाकायदा उमरो की मौत का ऐलान कर दिया है। शहनशाह अफरासियाब ने पहले ज़गागा जादूगर से कहा और फिर मुड़कर दरबारियों को बताने लगा। उसकी बात सुनकर वहाँ पर मौजूद सब जादूगर के चेहरे खुशी से दमकने लगे और वो ज़ोर ज़ोर से ज़गागा जादूगर जिंदाबाद, ज़गागा जादूगर जिंदाबाद के नारे लगाने लगे। उसी वक्त ज़गागा जादूगर ने अपना हाथ उठाया और सब जादूगर यकदम खामोश हो गए। जैसा कि अफरासियाब ने तुम सबको मेरे मुतालिक सब कुछ बता दिया है कि मैं इस वक्त जादू देवता सामरी और जमशेद जादू के बाद सबसे बड़ा और ताकतवर जादूगर हूँ। मैं चाहता तो नहायत आसानी से इस सारी दुनिया के जादूगरों को अपना गुलाम बना सकता था और तुमसे बड़े बड़े और खौफनाक जादूगरों की एक अलग रियासत बना सकता था, मगर मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, इसकी एक खास वजह है, और वो वजह क्या है मैं इसके बारे में तुम्हें अभी नहीं बता सकता। बस तुम सिर्फ इतना जान लो कि मैं इस दुनिया की सबसे बड़ी ताकत को अपने कब्जे में लेना चाहता हूँ। उस ताकत का नाम शिश्तार जादूगर है, मगर शिश्तार जादू कहाँ है और किस चीज़ में है उसके बारे में मैं कुछ नहीं जानता। हत्ता कि उसकी मौजूदगी के बारे में बड़े बड़े देवता भी लाइल्म हैं, मगर इतना मालूम है कि शिश्तार इस दुनिया में ही कहीं मौजूद है। वो किस जगह है, किसके पास है और किस शक्ल में है, ये कोई भी नहीं जानता। उस शिश्तार जादूगर में एक बहुत बड़ी ताकत बंद है, जो अगर खुल जाए तो पूरी की पूरी दुनिया चंद रोज में मलियामेट की जा सकती है, और उस जादू की मदद से दुनिया के बड़े बड़े तमाम जादूगरों को भी अपना गुलाम बनाया जा सकता है और देवताओं का दीदार किया जा सकता है। इस दुनिया पर हर तरफ अजीम शैतान और उसके पुजारियों का राज होगा। दुनिया का ताकतवर तरीन इंसान भी हम में से किसी एक जादूगर को भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। यही ख्वाब अजीम और मुकद्दस जादू देवता का है, और इसी ख्वाब को पूरा करने के लिए हजारों साल से सामरी जादूगर और जमशेद जादूगर की रूहें तड़प रही हैं। हजारों साल की तलाश के बाद जादू देवता ने इस मुकद्दस शिश्तार का पता चला लिया है कि वो कहाँ है और किस हालत में है। उनके मुताबिक शिश्तार जादू एक काले फूल में है। वो काला फूल इस दुनिया के इंतहाई सिरे पर मौजूद काली वादी की काली दलदलों में कहीं खिला हुआ है। उस फूल के गिर्द बेहद बड़े बड़े और इंतहाई जहरीले कांटे फैले हुए हैं, जिनसे अगर कोई फौलादी चट्टान भी छू जाए तो एक लम्हे में जलकर स्याह हो जाती है। इसके अलावा उन काली दलदलों के पास जाना भी इस कदर आसान नहीं है। वो दलदलें आमतौर पर मौत की दलदलें कहलाती हैं। उनके ऊपर काफ़ी बुलंदी से भी अगर कोई गुजरने लगे तो फौरन हलाक हो जाता है। इसके अलावा जादू देवता के मुताबिक उस स्याह वादी तक पहुँचना भी इंतहाई मुश्किल बल्कि नामुमकिन है। वहाँ ऐसी ऐसी खौफनाक बलाओं और होलनाक ताकतों का राज है, जिससे टकराने का ख्याल भी बड़े से बड़ा जादूगर भी अपने जहन में नहीं ला सकता। मगर मैंने उन बलाओं और ताकतों से टकराने का फैसला कर लिया है। मैं न सिर्फ उन खौफनाक ताकतों से टकराऊंगा, बल्कि उन काली दलदलों में भी उतरूंगा और उस काले फूल को तलाश करके लाऊंगा। ज़गागा जादूगर कहता चला गया, और शहनशाह अफरासियाब समेत वहाँ पर मौजूद सारे जादूगर उसकी बातें सुनकर हैरान रह गए। और फिर बेख्तियार वो जोर जोर से ज़गागा जादूगर के हक में नारे लगाने लगे। ज़गागा जादूगर ने एक बार फिर हाथ उठाकर उन्हें खामोश कर दिया। मेरे दोस्तों, मैंने तुम्हें बता दिया है कि शिश्तार जादू क्या है और वो कहाँ और किस हालत में है। बज़ाहिर तो उस फूल तक पहुँचना करीब करीब नामुमकिन है, लेकिन मैंने शैतानी खोपड़ी से उस तक पहुँचने का सबसे आसान और सहल तरीका तलाश कर लिया है। और आप सबको ये जानकर यकीनन खुशी होगी कि किताब सामरी ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है कि अगर मैं चाहूँ तो उस मुकद्दस शिश्तार फूल को काली दलदलों से नहायत आसानी के साथ हासिल कर सकता हूँ। मगर उसके लिए मुझे एक काम करना होगा, एक ऐसा काम जो बज़ाहिर तो बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आप सब मेरी मदद करें तो वो काम नहायत आसानी से हो सकता है। और फिर मैं काली वादी की काली दलदलों से काले फूल को तलाश करके ला सकता हूँ, और काले फूल को हासिल करके हम अपने तमाम अजीम जादूगर देवताओं का दीदार कर सकते हैं। और फिर ये कि ज़गागा जादूगर खामोश हो गया। हम सब दिलो जान से आपके साथ हैं अजीम ज़गागा। अगर हम अपने अजीम जादूगर देवताओं का दीदार करने में आपकी मदद कर सकते हैं तो इससे बढ़कर और हमारे लिए खुशकिस्मती और खुशी की क्या बात हो सकती है। आप हमें हुक्म दे आका, हम आपका हर हुक्म बजा लाने के लिए तैयार हैं। शहनशाह अफरासियाब ने सर को खम करते हुए नहायत मुसरत भरे लहजे में जवाब दिया, और दूसरे जादूगर भी अफरासियाब की हाँ में हाँ मिलाने लगे। बहुत खूब, मुझे तुम लोगों से यही उम्मीद थी। मैं तुम लोगों से बहुत खुश हूँ। देवताओं का दीदार करके मैं उनसे सिफारिश करके तुम्हारी ताकतों में इस कदर इजाफा करवा दूंगा जिसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकते। मैं पहले ही जानता था कि तुम मेरी किसी बात से इनकार नहीं करोगे, इसीलिए तो मैं यहाँ आया हूँ। मुझे तुम लोगों के हालात का पता था कि तुम सरदार अमीर हमजा से किस कदर खाइफ हो और किस तरह तुम उससे शिकस्त पर शिकस्त खाते चले आ रहे हो। और उमरो यार नामी एक शख्स ने
किस हद तक तुम्हारी जिंदगियों को अजाब बना रखा है। ये इत्तेफाक ही था कि जिस वक्त मैं तिलिस्म होशरुबा आ रहा था, उस वक्त उमरो यार भी एक जादूगर का भेष बदलकर तिलिस्म में दाखिल हो रहा था। मेरे ताकतवर इल्म ने मुझे फौरन उसके मुतालिक बता दिया और मैं उस पर मौत बनकर झपट पड़ा और उसको हलाक कर दिया। उसको हलाक करके उसकी लाश में तिलिस्म होशरुबा के चौराहे में लटका आया हूँ। तुम जाकर खुद अपनी आंखों से देख सकते हो। बाकी रहा सरदार अमीर हमजा और उसका लश्कर, तो मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि मैं 3 दिनों में उनका मुकम्मल तौर पर सफाया कर दूंगा। उनका इस दुनिया में नामो निशान तक बाकी नहीं रहेगा। अब बाकी रही तुम्हारी मेरे साथ तामुन वाली बात, तो मुझे 7 ऐसे बच्चों का खून चाहिए जो चांद की 14वीं रात को पैदा हुए हों और जिनकी हथेलियों पर भूरे तिल हों। ऐसे बच्चों के खून में गुसल करके मैं नहायत आसानी के साथ न सिर्फ काली वादी में जा सकता हूँ, बल्कि काली दलदलों में उतरकर बगैर कोई नुकसान उठाए काले फूल को भी तलाश करके ला सकता हूँ। ज़गागा जादूगर ने कहा, ये तो वाकई बहुत आसान सी बात है। मैं अभी चंद जादूगरों को तिलिस्म से बाहर भेज देता हूँ और ऐसे 7 बच्चों को जल्द ही तलाश करके ले आएंगे। अफरासियाब ने खुश होकर कहा, तिलिस्म से बाहर नहीं अफरासियाब, मुझे ऐसे 7 नौमौलूद बच्चे इसी तिलिस्म के चाहिए, और ये भी ज़रूरी है कि वो तिलिस्म होशरुबा के जादूगरों के बच्चे हों, और ऐसे 7 बच्चे उस तिलिस्म होशरुबा में मौजूद हैं। उनमें से एक बच्चा तुम्हारा अपना है, जिसका नाम तुमने जागूटा रखा हुआ है। इसके अलावा बाकी 6 बच्चे रागू, साचिड़, नाशू, गुटल, जकाश और डागाल जादूगर के हैं। अगर तुम सब अपने अपने बच्चों को मेरे हवाले कर दो तो मैं अपने मकसद में कामयाब हो सकता हूँ, ज़गागा जादूगर ने कहा। और उसकी बात सुनकर अफरासियाब और उन 6 जादूगरों जिनके ज़गागा जादूगर ने नाम लिए थे का वो हाल होगा जैसे काटो तो उनके बदन में लहू नहीं, उनकी आंखों में बला का खौफ और इंतहाई हद तक परेशानी के साए लहराने लगे। ये आप क्या कह रहे हैं आका? मम शहनशाह अफरासियाब के मुंह से हकलाहट ज़दा आवाज़ निकली। हाँ अफरासियाब, तुम्हें और दूसरे जादूगरों को ये कुर्बानी देना ही पड़ेगी। इस बात की इजाज़त मैं जादू देवता सामरी और जमशेद जादूगर की रूहों से ले चुका हूँ। आज चांद की 10 तारीख है और अगली 14 तारीख को तुम सबके बच्चे एक एक माँ के हो जाएंगे, और उस रात मैं उन बच्चों को मारकर उनके खून से गुस्ल करूंगा और उस रोज़ काला फूल हासिल करने के लिए चला जाऊंगा। ज़गागा जादूगर कहता चला गया, लेकिन अफरासियाब और 6 दूसरे जादूगर तो जैसे उसकी बात सुन ही नहीं रहे थे। उनके दिमाग भाई भाई कर रहे थे और उन्हें ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उनका खौफ से धड़कता हुआ दिल सीना फाड़कर बाहर आ गिरेगा। ओह, मेरी पूजा का वक्त हो रहा है। लो अफरासियाब, अपना तख्त संभालो, अब मैं चांद की 14वीं रात को ही आऊँगा। मुझे उम्मीद है तुम मेरे साथ पूरा ताउन करोगे, ज़गागा जादूगर ने कहा। और अफरासियाब ने न चाहते हुए भी इस बात में सर हिला दिया और ज़गागा जादूगर अपनी जगह से उठकर खड़ा हो गया। उसने अपने हाथ लहराए और फौरन अपनी जगह से गायब हो गया। उसके गायब होने के बावजूद अफरासियाब और दूसरे जादूगर अपनी जगहों पर ऐसी हालत में खड़े थे जैसे उनमें जान नाम की कोई चीज़ ही ना हो और वो पत्थर के बने बेजान बुत हों। उमरो यार तिलिस्म होशरुबा की सरहद पर आकर रुक गया। उसकी नज़रें आसमान से बातें करती हुई आग की दीवार पर जमी हुई थी। वो इस वक्त एक बूढ़े जादूगर के रूप में था। उसके गाल टमाटर की तरह सुर्ख थे, सर के बाल बुरी तरह से बिखरे हुए थे, उसकी कमर पर कुबड़ निकला हुआ था और वो एक लकड़ी का सहारा लेता हुआ तिलिस्म होशरुबा की सरहद की तरफ बढ़ रहा था। अभी वो थोड़ी ही दूर गया होगा कि उस वक्त एक झमाका सा हुआ और वहाँ सरहद का मुहाफिज एक खौफनाक शक्ल वाला जादूगर आनमदार हुआ। कौन हो तुम, कुबड़े इंसान, और तिलिस्म की तरफ क्यों बढ़ रहे हो? तुम जो कोई भी हो यहीं से वापस मुड़ जाओ, वरना तिलिस्म की आग तुम्हें एक लम्हे में जलाकर भस्म कर देगी। उस मुहाफिज जादूगर ने उमरू से मुखातिब होकर नहायत कड़कदार लहजे में कहा और उमरू सर उठाकर बूढ़ों की तरफ मिची मिची आंखों से उसकी तरफ देखने लगा। मैं टमाटर बूढ़ा टमाटर जादूगर हूँ। मुझे मत रोको अच्छे जादूगर, मैं इस वक्त बहुत भूखा हूँ और उस आग को देखकर तो मेरी भूख और ज्यादा बढ़ गई है। मेरे पास चंद देव हैं, मैं उनको उस आग में भूनकर खाना चाहता हूँ। खाने को तो मैं उनको कच्चा भी खा सकता था, लेकिन चूंकि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ इसलिए मेरा मैदा उनको आसानी से हजम नहीं कर सकेगा, इसलिए मजबूरन मुझे उनको भूनकर खाना पड़ता है। उमरू ने बूढ़ों की तरफ हाथ मिचाते हुए रुक रुक कर कहा, क्या कहा? तुम देवों को भूनकर खाना चाहते हो? देखने में तो तुम एक आम से इंसान नजर आ रहे हो और देवों को खाने की बातें कर रहे हो। कहीं तुम्हारा दिमाग तो नहीं चल गया? मुहाफिज जादूगर ने उसकी बात सुनकर हैरत से कहा, तुम देवों की बात करते हो? अरे मैं तो बड़े बड़े जिन्नों को भी मार कर खा सकता हूँ। अभी सुबह ही मैंने 7 जिन्नों का शिकार किया था। दोपहर को तो 3 देव खाए थे, मगर उन कमबख्तों का पता ही नहीं चला कि मैदे के किस हिस्से में चले गए, इसलिए अब इकट्ठे 20 देवों को पकड़कर लाया हूँ। शायद उनको खाकर मेरी भूख कुछ कम हो सके। उमरू ने मिसमिसी सी सूरत बनाते हुए कहा और मुहाफिज जादूगर आंखें फाड़ फाड़ कर उसकी तरफ देखने लगा। अरे इस तरह क्या आंखें फाड़ फाड़ कर मुझे देख रहे हो? पीछे हटो, कहीं ऐसा ना हो कि मैं तुम्हें भी भून कर खा जाऊं। उमरू ने उसे एक तरफ धकेलते हुए कहा और आग की तरफ बढ़ने लगा। ये देखकर मुहाफिज तेजी से उसके सामने आ गया।
رک جاؤ، میں کہتا ہوں رک جاؤ، تم ضرور کوئی عیار ہو جو دھوکے سے طلسم ہوشربا میں داخل ہونا چاہتے ہو، ورنہ ایک انسان اور دیووں کو کھا لے یہ میں مان ہی نہیں سکتا۔ سچ سچ بتاؤ تم کون ہو، ورنہ میں تمہیں اٹھا کر آگ سے پھینک دوں گا۔ محافظ جادوگر نے عمرو کے سامنے آ کر انتہائی غصیلے لہجے میں کہا، تم ٹماٹر جادوگر کا راستہ روک رہے ہو؟ تمہاری یہ مجال، ٹھہرو میں تمہیں ابھی سبق سکھاتا ہوں، عمرو نے غصے میں آتے ہوئے کہا، اور زنبیل میں ہاتھ ڈال کر جلدی سے ایک پتلی سی چھڑی نکال لی۔ چھڑی دیکھ کر محافظ جادوگر کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ بوڑھا بوڑھا یقیناً کوئی پاگل ہے، بھلا عام سی چھڑی سے وہ اسے کیا نقصان پہنچا سکتا ہے۔ وہ اپنی جگہ تن کر کھڑا ہو گیا اور تنزیہ نظروں سے عمرو کی طرف دیکھنے لگا۔ میں تمہیں مار دوں گا، قتل کر دوں گا۔ تم نے ٹماٹر جادوگر کو عیار کہا اور اس کا راستہ روکا، نہیں چھوڑوں گا میں۔ عمرو چھڑی لے کر آگے بڑھا، مگر یکدم جیسے ٹھوکر کھا کر گر پڑا۔ اسے گرتا دیکھ کر محافظ جادوگر کی بے اختیار ہنسی نکل گئی۔ اوہ تم ہنس رہے ہو، میرا مذاق اڑا رہے ہو؟ ٹھہرو مجھے اٹھنے دو، میں بھی تمہاری بتیسی باہر نکالتا ہوں، عمرو نے اٹھتے ہوئے بوڑھوں کی طرح بے حد غصیلے لہجے میں کہا، مگر اٹھنے کی کوشش میں وہ ایک بار پھر گر پڑا۔ اصل میں اس کا پیر اس کے لباس میں پھنس گیا تھا۔ وہ جتنی بار اٹھنے کی کوشش کرتا اتنی ہی بار گر پڑتا، اور اسے یوں احمقوں کی طرح گرتے اٹھتے دیکھ کر محافظ جادوگر کا ہنس ہنس کر برا حال ہو رہا تھا۔ یار کیوں گدھوں کی طرح منہ اٹھا کر رینگ رہے ہو؟ مجھ بوڑھے کی مدد کرو، اٹھاؤ مجھے، مجھ سے 2-4 چھڑیاں کھا لو گے تو تمہارا کیا بگڑ جائے گا؟ عمرو نے زمین پر گرے گرے بیچارگی کے عالم میں کہا۔ خوب، یعنی تمہیں میں اٹھاؤں بھی اور تمہارے ہاتھوں مار بھی کھاؤں؟ یہ بھی خوب کہا، کیوں نہ میں تمہیں ماروں، ہو سکتا ہے مار کھا کر تمہارا کبڑا پن ٹھیک ہو جائے۔ لاؤ ذرا یہ چھڑی مجھے تو دو، محافظ جادوگر نے ہنستے ہوئے کہا، اور اس نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے زبردستی اس کی چھڑی چھین لی۔ عمرو تو یہی چاہتا تھا۔ جو ہی محافظ جادوگر نے اس سے چھڑی چھینی، وہ یکدم اٹھ کر یوں کھڑا ہو گیا جیسے وہ کبھی گرا ہی نہیں۔ اس کا کبڑا پن بھی ختم ہو گیا۔ اسے یوں اٹھتے دیکھ کر محافظ جادوگر حیران رہ گیا۔ یہ کیا؟ تم اس کے منہ سے ہکلاہٹ زدہ آواز نکلی۔ یہ تم نہیں، ذرا اپنے ہاتھ میں دیکھو، خربوزے کی آخری بدصورت اولاد۔ عمرو نے اس کی نقل اتارتے ہوئے ہنس کر کہا، اور محافظ جادوگر نے اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھا، پھر اپنے ہاتھ میں چھڑی کی جگہ سانپ دیکھ کر اس کے منہ سے چینخ نکل گئی۔ اس نے گھبرا کر سانپ پھینکنا چاہا، لیکن سانپ تو جیسے اس کے ہاتھ سے چپک ہی گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ تیزی سے لمبا ہوتا چلا گیا اور اس کے سارے جسم کے گرد لپٹتا چلا گیا۔ وہ اس زور سے اس کے جسم سے لپٹ رہا تھا کہ تکلیف کے مارے محافظ جادوگر کے منہ سے چینخیں نکلنے لگی، اور جب سانپ پھن اٹھا کر اس کے چہرے پر پھنکارے مارنے لگا تو محافظ جادوگر کے رہے سہے سانپ بھی خطا ہو گئے۔ بچاؤ مجھے اس ناگ سے بچاؤ، میں مر جاؤں گا، بچاؤ، اس نے بری طرح سے چیختے ہوئے کہا۔ اپنی جان بچانا چاہتے ہو تو مجھے طلسم میں داخل ہونے کا راستہ دو، ورنہ اس ناگ کا حلقہ تنگ سے تنگ ہوتا جائے گا اور تمہاری ہڈیاں ٹوٹنا شروع ہو جائیں گی۔ عمرو نے اس کے قریب آ کر انتہائی سرد لہجے میں کہا، نہیں، میں تمہیں راستہ نہیں دوں گا، تم عیار ہو، دھوکے باز ہو، میں تمہیں طلسم میں داخل نہیں ہونے دوں گا۔ اس نے بری طرح سے سر پٹکتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے چلو ناگ بادشاہ، اس کی ہڈیوں کا سرما بنا ڈالو، میں اس کی ہڈیوں کا سرما اپنی آنکھوں میں لگاؤں گا تو آگ میں مجھے آپ راستہ مل جائے گا۔ عمرو نے لاپرواہی سے کہا، اور اس کے حکم سے ناگ نے محافظ جادوگر کے جسم پر اپنی گرفت اور سخت کر دی۔ اب تو محافظ جادوگر کی چینخیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ ٹھہرو، رک جاؤ، میں کہتا ہوں رک جاؤ، میں تمہیں طلسم میں جانے کا راستہ دے دیتا ہوں، مجھے اس ناگ سے بچاؤ، اس نے تڑپتے ہوئے اور بری طرح سے چیختے ہوئے کہا۔ ایسے نہیں، پہلے آگ میں سے گزرنے کا راستہ بتاؤ، پھر میں تمہیں اس ناگ سے بچاؤں گا، ورنہ۔ عمرو نے سر نفی میں ہلاتے ہوئے کہا۔ اس کے اشارے پر ناگ نے اس کے جسم سے گرفت کسی قدر ڈھیلی کر دی اور محافظ جلدی جلدی کوئی منتر پڑھنے لگا۔ خبردار، منتر صرف راستہ کھلنے کے لیے ہی پڑھنا، اگر تم نے کوئی دوسرا منتر پڑھا تو ناگ پھر تمہیں بری طرح سے کس لے گا، اور جب تک تمہاری ساری ہڈیاں نہ ٹوٹ جائیں گی اس وقت تک یہ تمہیں نہیں چھوڑے گا۔ عمرو نے ایسے تنبیہ کرتے ہوئے کہا، لیکن شاید محافظ جادوگر ضرورت سے کچھ زیادہ ہی ڈر گیا تھا۔ اس نے منتر پڑھ کر سچ مچ آگ کی دیوار میں ایک راستہ بنا دیا۔ راستہ دیکھ کر عمرو تیزی سے آگے بڑھا اور جلدی سے آگ کی دیوار عبور کر گیا۔ محافظ جادوگر چینخ چینخ کر اسے آوازیں دیتا رہا کہ وہ اسے ناگ سے تو بچائے، لیکن عمرو بھلا وہاں کہاں رکنے والا تھا۔ وہ جو ہی آگ کی دوسری طرف گیا ٹھٹک کر رک گیا۔ اس کے سامنے چند اور محافظ جادوگر ہاتھوں میں تلواریں لیے اس کی طرف خونخوار نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ اس کا مطلب ہے ہمارا اندازہ درست تھا، آگ کی دیوار کے دوسری طرف تم سرحدی محافظ کو یقیناً مار رہے ہوگے جو اس بری طرح سے چیخ چلا رہا تھا۔ ہمیں بے حد پریشانی ہو رہی تھی، اچھا ہوا تم خود ہی اندر آ گئے، کیونکہ ایک محافظ کے باہر جانے کی وجہ سے ہم باہر نہیں جا سکتے تھے۔ اب ہم تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ اس سے پہلے کہ ہم تمہیں ہلاک کر ڈالیں، تم اپنے بارے میں بتاؤ کہ تم کون ہو اور تم نے سرحدی محافظ کو کیوں مارا ہے۔
ایک محافظ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بے حد سخت لہجے میں کہا، میں وہ میرا نام میرا مطلب ہے ٹماٹر جادوگر ہے۔ میں سرحدی محافظ کو مار تھوڑا ہی رہا تھا، وہ تو اس کی جسم سے ایک سانپ لپٹ گیا تھا، میں تو اس کی مدد کے لیے اندر آیا ہوں۔ جلدی کرو، اپنے ساتھی کی جان بچاؤ، نہیں تو وہ خطرناک ناگ تمہارے ساتھی کو مار ڈالے گا، عمرو نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کی بات سن کر اس محافظ نے تیز نظروں سے آگ کی طرف دیکھا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے وہ آگ کے آر پار آسانی سے دیکھ رہا ہو۔ دوسرے ہی لمحے اس کے منہ سے حیرت زدہ آواز نکلی، ارے واقعی باگوٹ کے جسم پر تو سچ مچ ایک سانپ لپٹا ہوا ہے، وہ سخت تکلیف میں ہے، اسے واقعی ہماری مدد کی ضرورت ہے، آؤ میرے ساتھ، اس جادوگر نے تیز لہجے میں کہا۔ ساتھ ہی اس نے کوئی منتر پڑھا، آگ کی دیوار میں راستہ بن گیا اور وہ تیزی سے باہر بھاگتے چلے گئے۔ یا اللہ تیرا شکر ہے، اب مجھے یہاں سے بھاگ جانا چاہیے، اس سے پہلے کہ وہ لوگ واپس آ کر میری بوٹیاں اڑا دیں، مجھے یہاں سے نکل جانا چاہیے، عمرو نے کہا، اور اس نے تیزی سے ایک طرف دوڑ لگا دی۔ کافی آگے جا کر وہ درختوں کے پیچھے چلا گیا اور زنبیل سے دوسرے کپڑے اور روغن عیاری نکال کر اپنا حلیہ بدلنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں وہ ایک جادوگر کا روپ بدل چکا تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، پھر کسی کو نہ پا کر وہ درختوں کے پیچھے سے نکل آیا۔ کچھ سوچ کر اس نے زنبیل سے سنہری تختی نکالی۔ جو ہی اس نے تختی نکالی، اس پر چند الفاظ ابھر آئے جسے پڑھ کر عمرو بکھرا گیا۔ اس نے جلدی سے زنبیل سے سلیمانی چادر نکالی اور اپنے کاندھوں پر ڈال لی اور غائب ہو گیا۔ اور چند لمحوں بعد جب وہ دوبارہ نمودار ہوا تو اچانک وہاں ایک جھماکہ ہوا اور ایک نہایت بوڑھا اور نہایت مکروہ صورت والا جادوگر وہاں آ نمودار ہوا۔ اسے دیکھ کر وہ ٹھٹک گیا۔ عمرو یار، مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، تم سرحدی محافظوں کو تو چکر دے کر طلسم میں داخل ہو گئے ہو، لیکن اب تم میرے ہاتھوں زندہ نہیں بچ کر جا سکتے، اس جادوگر نے نہایت غضبناک لہجے میں کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ عمرو کچھ کہتا، اس جادوگر نے اپنے دائیں ہاتھ کی ایک انگلی اس کی طرف کر کے ہلکا سا جھٹکا دیا۔ اس کی انگلی سے روشنی کی تیز لہر نکل کر عمرو یار سے ٹکرائی اور بھگ سے عمرو یار کے جسم میں آگ لگ گئی۔ صرف ایک ہی لمحے میں اس کا جسم جل کر کوئلہ بن چکا تھا اور وہ جادوگر فاتحانہ انداز میں زور زور سے کہے لگانے لگا، عمرو یار جو طلسم ہوشربا کے باسیوں کے لیے ہوا بنا ہوا تھا، مار ڈالا، میں نے اسے مار ڈالا، زگاگا جادوگر نے عمرو یار کو مار ڈالا۔ وہ دیوانوں کی طرح زور زور سے کہے لگا رہا تھا۔ پھر اس نے عمرو کا جلا ہوا جسم اٹھایا اور وہاں سے غائب ہو گیا۔ افسوس زگاگا جادوگر، تم جیت کر بھی ہار گئے، تم نے عمرو یار کو ہلاک بھی کر دیا، مگر عمرو یار زندہ ہے۔ اب تم اس کی موت کی اطلاع افراسیاب کو دو گے تو وہ یقیناً تمہاری بات کی تصدیق کرنے کے لیے اپنی کتاب سامری دیکھے گا یا اپنے جادو بچے کو بلائے گا۔ بہت خوب مزہ آ جائے گا، اس بار تمہارا جادو بچہ اور کتاب سامری بھی دھوکہ دے جائے گی افراسیاب۔ تمہارے طلسم کے لیے عمرو یار ضرور مر گیا ہے، مگر اصلی عمرو یار نہیں، بلکہ ماش کے آٹے کا بنا ہوا نقلی عمرو یار۔ اچانک درختوں کی آڑ سے عمرو نے نکل کر کاندھے سے سلیمانی چادر اتارتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے چادر دوبارہ کاندھے پر ڈالی اور اسی طرح غیبی حالت میں نہایت تیزی سے طلسم ہوشربا کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ چونکہ وہ طلسم ہوشربا میں آتا جاتا رہتا تھا، اس لیے اسے ہر راستے کا بخوبی علم تھا۔ وہ افراسیاب کے محل کی طرف جا رہا تھا۔ وہ افراسیاب کے چہرے پر اپنی موت کا رد عمل دیکھنا چاہتا تھا۔ محل میں پہنچ کر وہ سیدھا دربار کی طرف بڑھ گیا۔ دربار خالی تھا، وہاں افراسیاب موجود نہیں تھا۔ عمرو منہ بنا کر دربار سے نکل آیا اور مختلف کمروں میں گھومنے لگا۔ وہ ایک کمرے میں داخل ہوا اور پھر چونک کر رک گیا۔ اس کمرے کی ایک دیوار میں ایک بڑا سا خلا دکھائی دے رہا تھا اور خلا سے نیچے جاتا ہوا زینہ بھی دکھائی دے رہا تھا۔ عمرو نے چونکہ سلیمانی چادر اوڑھ رکھی تھی، اس لیے وہ بے فکر ہو کر اس زینے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ زینے سے اتر کر وہ ایک بہت بڑے ہال نما کمرے میں آ گیا۔ کمرے میں ہر طرف دیواروں پر بڑی بڑی خوفناک شکلیں بنی ہوئی تھیں، کئی جگہوں پر انسانوں اور جانوروں کی کھوپڑیاں بھی ٹنگی ہوئی تھیں۔ کمرے میں ہر طرف ایک عجیب سی بو پھیلی ہوئی تھی۔ کمرے کے ایک طرف ایک سیاہ رنگ کا بہت بڑا شیطانی بت بنا ہوا تھا، جس کے قدموں کے نیچے آگ جل رہی تھی۔ اس بت کے ناک، منہ اور کانوں سے دھواں سا نکلتا ہوا معلوم ہو رہا تھا۔ اس بت کی سرخ رنگ کی ایک لمبی زبان باہر نکلی ہوئی تھی۔ اس بت کے 2 سینگ بھی تھے اور اس کی آنکھیں بے حد بڑی اور گول گول تھی۔ عمرو حیرانی سے اس بت کو دیکھ رہا تھا۔ وہ کئی بار اس محل میں آ چکا تھا اور جہاں تک اس کا خیال تھا اس نے محل کا ایک ایک کمرہ اور ایک ایک تہہ خانہ دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے اس نے وہاں کوئی ایسا بت نہیں دیکھا تھا۔ پھر یہ بت یہاں پر کیسے آ گیا؟ وہ کافی دیر تک اس بت کی طرف دیکھتا رہا، پھر اچانک ایک کھٹکے کی آواز سن کر وہ چونک پڑا۔ اس نے دیکھا وہی جادوگر جس نے سرحد کے قریب اس کے پتلے کو جلا کر مارا تھا، زینے اترتا ہوا نیچے آ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک انسانی کھوپڑی اور ایک ہڈی تھی۔ وہ زینہ اتر کر اس طرف آ گیا اور بت کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور بت کی طرف دیکھتا ہوا کوئی منتر پڑھنے لگا۔ پھر اس نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہڈی سے بت کے قدموں کے پاس آگ سے کچھ فاصلے پر ایک دائرہ کھینچا اور دائرے کے درمیان میں کھوپڑی رکھ دی اور اس کھوپڑی کے قریب آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا۔ اس نے ہڈی ایک طرف رکھ دی اور بت کے سامنے ہاتھ جوڑ کر آنکھیں بند کر کے زور زور سے کوئی منتر پڑھنے لگا۔ عمرو غور سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ چاہتا تو کب سے تلوار حیدری کی ایک ہی ضرب سے اس جادوگر کی گردن اڑا کر
اس سے اپنی موت کا انتقام لے سکتا تھا، مگر وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ آخر یہ جادوگر کون ہے اور یہ طلسم ہوشربا کے شہنشاہ افراسیاب کے تہہ خانے میں کیا کر رہا ہے، اور یہ کس کا بت ہے، اور یہ اس وقت کیا کرنا چاہتا ہے۔ بوڑھا جادوگر کافی دیر تک منتر پڑھتا رہا، پھر اس نے ہڈی اٹھا کر آہستہ سے کھوپڑی پر ماری۔ اسی وقت کھوپڑی کی آنکھوں میں جیسے جان آ گئی۔ زاٹا حاضر ہے آقا، حکم، کھوپڑی کے منہ سے کڑکڑاتی ہوئی آواز نکلی۔ زاٹا دیوتا، گرجام کے بت کو زندہ کرو، میں ان سے ایک بہت ضروری مشورہ لینا چاہتا ہوں، بوڑھے زگاگا جادوگر نے بے حد کڑکدار لہجے میں کہا، اور کھوپڑی سیدھی اوپر اٹھتی چلی گئی اور عین بت کے سر کے برابر ہو کر آہستہ آہستہ اس کے گرد گھومنے لگی۔ اس کی آنکھوں سے روشنی نکلنے لگی اور پھر وہ عین بت کے چہرے کے سامنے ٹھہر گئی۔ اس کی آنکھوں سے سرخ روشنی نکل کر بت کی آنکھوں میں پڑنے لگی اور پھر یہ دیکھ کر عمرو کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئی کہ بت کے جسم میں واقعی جان پڑتی جا رہی ہے۔ کچھ ہی دیر میں اس بت کی جگہ وہاں ایک نہایت خوفناک شکل والا دیو کھڑا نظر آ رہا تھا۔ اسی وقت کھوپڑی اس دیو کے عین سر پر بیٹھ گئی۔ کیا بات ہے زگاگا جادوگر، تم نے مجھے یہاں کیوں بلایا ہے، اور یہ تم سامری کے معبد کو چھوڑ کر طلسم ہوشربا میں کیوں چلے آئے ہو؟ کیا تم افراسیاب کی جگہ اس طلسم کے شہنشاہ بننا چاہتے ہو؟ دیو نے حیرت بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میں نے سامری کا معبد ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا ہے گرجام دیوتا، اور میں نے سامری کی روح کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ نہ صرف سامری جادوگر بلکہ میں نے جمشید جادوگر کی روح کو بھی سنہری بوتل میں بند کر لیا ہے۔ بوڑھے زگاگا جادوگر نے خوش ہو کر فخر بھرے لہجے میں کہا، اور اس کی بات سن کر نہ صرف وہ دیو بلکہ عمرو بھی حیران رہ گیا۔ کیا کہا تم نے؟ سامری اور جمشید جادوگروں کی روح کو قید کر لیا ہے؟ وہ کیوں؟ تم نے ایسا کیوں کیا ہے زگاگا جادوگر؟ اس بات کا علم جب جادو دیوتا کو ہوتا تو وہ تمہارا کیا حشر کریں گے؟ اس بارے میں تم نے سوچا تھا؟ دیو نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے غصیلے لہجے میں کہا، اسی لیے تو میں نے آپ کو یہاں بلایا ہے عظیم دیوتا، آپ کو میری مدد کرنا ہوگی۔ میں بے حد پریشان ہوں۔ جب سامری جادوگر نے میری پوجا پوری ہونے کے بعد مجھے یہ مقدس کھوپڑی دی تو میں نے سامری جادوگر سے اپنی جوانی اور طویل عمر مانگی، جسے سامری جادوگر نے صاف طور پر انکار کر دیا۔ میں نے اس کی بے حد منت سماجت کی، مگر اس نے غصے سے مجھے معبد سے باہر نکلنے کا حکم دے دیا۔ میں اس کا حکم سن کر باہر تو آ گیا، مگر پھر میں نے اس کی روح کو مقدس کھوپڑی کے ذریعے اپنے سامنے بلایا اور اسے سنہری بوتل میں قید کر لیا۔ اس کے ساتھ جمشید جادوگر کی روح بھی تھی، مجبوراً مجھے اسے بھی قید کرنا پڑا، ورنہ وہ مجھے فوراً ہلاک کر ڈالتا۔ میں ان دونوں کی روحیں لے کر پاتال دیوتا کے پاس گیا۔ انہیں میں نے ساری بات بتائی تو انہوں نے مجھے طلسم ہوشربا میں جانے کا حکم دیا، اور انہوں نے کہا کہ میں کسی طرح طلسم ہوشربا کے شہنشاہ افراسیاب کو اعتماد میں لینے کی کوشش کروں۔ اس کے پاس کتاب سامری ہے، اس کتاب کی مدد سے میں اس راز کو پا سکتا ہوں کہ جس سے میری عمر کئی ہزار سال بڑھ جائے اور میری جوانی دوبارہ لوٹ آئے۔ میں پاتال دیوتا کا حکم پا کر فوراً طلسم ہوشربا میں آ گیا اور میں سیدھا افراسیاب کے پاس آیا۔ اسے میں نے کہا کہ میں 3000 برس تک سامری اور جادو دیوتا کی پوجا کرتا رہا ہوں، جس سے خوش ہو کر جادو دیوتا نے شیطان جادو کی سب سے مقدس کھوپڑی مجھے دے دی ہے۔ میں نے اسے کہا کہ میرے پاس جس قدر طاقتیں ہیں ان کی مدد سے میں جادوگروں کی ایک الگ ریاست بھی آباد کر سکتا تھا، اور اگر میں چاہوں تو مقدس شیطانی کھوپڑی سے اس کے سارے طلسم کو اس کے سمیت اپنا غلام بنا سکتا ہوں، مگر میں ایسا نہیں چاہتا۔ میں نے اسے کہا کہ میں اس کی مدد کے لیے آیا ہوا ہوں۔ پاتال دیوتا نے مجھے افراسیاب کے متعلق ساری باتیں بتا دی تھیں۔ مجھے معلوم تھا کہ افراسیاب کی ان دنوں امیر حمزہ نامی کسی سردار سے ٹھنی ہوئی ہے اور وہ اسے ناقابل تلافی حد تک نقصان پہنچا رہا ہے۔ میں نے افراسیاب سے کہا کہ میں سردار امیر حمزہ اور اس کے لشکر کو 3 دنوں میں نیست و نابود کر کے رکھ سکتا ہوں۔ میں نے اس سے کہا کہ میں نے اس کے سب سے بڑے دشمن عمرو یار کا بھی خاتمہ کر دیا ہے، جس کی تصدیق اس نے کتاب سامری سے کی اور جادو بچے کو بھی بلا کر پوچھا۔ تب اسے میری باتوں پر یقین آ گیا اور پھر مقدس کھوپڑی دیکھ کر اس نے میرے سامنے اپنی آنکھیں تک بچھا دی۔ میں نے اسے اس حد تک اپنے اعتماد میں لے لیا کہ بہانے سے میں نے اس سے کتاب سامری بھی لے کر پڑھ لی اور پھر افراسیاب کو واپس دے دی تاکہ اسے شک نہ ہو سکے۔ میں نے کتاب سامری سے اپنی طویل عمری کا راز پوچھا تھا۔ کتاب سامری نے بتایا کہ یہاں سے 7000 کوس دور ایک ملک آباد ہے جس کا نام نارستان ہے۔ اس ملک کے بادشاہ کی ایک بیٹی ہے، شہزادی سورج مکھی۔ اگر اس سورج مکھی شہزادی کے ساتھ شادی کر لی جائے اور اس کو شادی کے 40ویں دن کسی پہاڑی غار میں لے جا کر ہلاک کر دیا جائے اور اس کے خون کے آخری قطرے کا تلک ماتھے پر لگا لیا جائے تو اس سے بڑھاپا مکمل طور پر ختم ہو جاتا ہے، اور طویل عمری کے لیے اگر کالا پھول کھا لیا جائے تو اسے زندگی کئی ہزار سال تک بڑھ جاتی ہے۔ وہ پھول کالی وادی کی کالی دلدلوں میں کہیں چھپا ہوا ہے۔ اس کے لیے کتاب سامری نے بتایا تھا کہ کالی وادی اور اس کالے پھول تک میں اس صورت میں پہنچ سکتا ہوں کہ اگر طلسم ہوشربا کے جادوگروں کے ساتھ 9 مولود بچوں جو ایک ہی دن، ایک ہی تاریخ اور ایک ہی وقت چاند کی 14ویں تاریخ کو پیدا ہوئے ہوں ان کو ہلاک کر کے ان کے خون سے غسل کر لیا جائے۔ بچوں کے خون سے غسل کرنے کے بعد میں آسانی کے ساتھ کالے پھول کو حاصل کر سکتا ہوں، اور اتفاقاً طلسم ہوشربا میں 7 ایسے بچے موجود ہیں
जो पिछली चांद की 14वीं तारीख को पैदा हुए थे। उनमें से एक बच्चा शहनशाह अफरासियाब का भी है। मैं आपसे मशवरा कर लेना चाहता हूँ कि मैं उन जादूगरों और शहनशाह अफरासियाब को कैसे राजी करूँ कि वो अपना और तिलिस्म के बाकी जादूगरों के 6 बच्चे मेरे हवाले कर दे। किताब सामरी का हुक्म है कि उनके बच्चों को मैं जबरन उनसे नहीं छीन सकता। उनका खून मेरे लिए इस वक्त कारआमद हो सकता है कि वो अपनी मर्जी और खुशी से उनको मेरे हवाले करें। ज़गागा जादूगर कहता चला गया। ये तुम किन चक्रों में पड़ गए हो ज़गागा जादूगर? क्यों खामखा देवताओं और जादूगरों को नाराज करके अपनी जिंदगी खराब कर रहे हो? तुम नहीं जानते तुमने जमशेद और सामरी जादूगरों की रूहों को कैद करके कितनी बड़ी गलती की है। मेरा मशवरा मानो तो उनकी रूहों को फौरन आज़ाद कर दो और दोबारा सामरी के माबद में जाकर उससे माफ़ी मांग लो, वरना अगर उनकी रूहें आज़ाद हो गई तो वो तुम्हारा जो हशर करेंगे उसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकते। देव ने बेहद दबंग लहजे में कहा। नहीं गिरजाम देवता, अब ये मुझसे नहीं होगा। मैं उन जादूगरों की रूहों को नहीं छोड़ सकता। मैं जानता हूँ अगर मैंने उन जादूगरों की रूहों को आज़ाद कर दिया तो वो एक लम्हे में मुझे जलाकर भस्म कर देंगे। मैं काले फूल को हर सूरत में हासिल करूंगा। अगर आप मुझे कोई मशवरा नहीं देना चाहते तो ना सही, मैं खुद ही कोई ना कोई चक्कर चला लूंगा कि अफरासियाब और दूसरे जादूगर खुद ही अपने बच्चों को मेरे हवाले कर दें। बस आप एक मेहरबानी करें, कुछ भी हो आप किसी तरह ये खबर जादू देवता तक पहुँचने से रोक दें कि मैंने सामरी और जमशेद जादूगरों की रूहों को अपने पास कैद कर रखा है। अफरासियाब को मैं खुद ही संभाल लूंगा। ज़गागा जादूगर ने बेहद बेजार लहजे में कहा। अब तुम खुद सरी पर उतर आए हो ज़गागा। अगर तुमने 300 वर्ष मेरी पूजा न की होती तो मैं तुम्हारे इस अंदाज पर इस कदर होलनाक सजा देता जिसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकते। बहरहाल तुमने अगर अजियतनाक मौत मरने का इरादा कर ही लिया है तो मैं क्या कर सकता हूँ। ठीक है, मैं 7 दिनों तक जादू देवता तक सामरी और जमशेद की रूहों की गुमशुदगी की इत्तला नहीं पहुँचने दूंगा, लेकिन उसके बाद का मैं हरगिज जिम्मेदार नहीं होगा और ना ही मैं उसके बाद तुम्हारी किसी किस्म की कोई मदद करूंगा। 7 दिनों तक अगर तुमने काला फूल हासिल ना किया तो मैं तुमसे अपनी दी हुई सारी तिलिस्मी कुव्वतें छीन लूंगा और जादू देवता फिर तुम्हारा क्या हशर करेंगे उसकी भी जिम्मेदारी सिर्फ तुम पर ही होगी। देव ने इसी तरह सख्त और दबंग लहजे में कहा और उसका जिस्म एक बार फिर पत्थर की तरह सख्त और बेजान होता चला गया और उसके सर पर मौजूद खोपड़ी उड़कर आहिस्ता आहिस्ता घूमती हुई दोबारा इस धारे में आ गई। ज़गागा जादूगर ने खोपड़ी को उठाया और सर झटकता हुआ उस जगह से उठ खड़ा हुआ। देख लूंगा, मैंने जादू देवता की पूजा की है, वो मेरा क्या बिगाड़ लेंगे। और मेरे पास मुकद्दस शैतानी खोपड़ी है, उसकी मौजूदगी में किसी जादूगर तो क्या जादू देवता को भी मुझे नुकसान पहुंचाने के लिए 100 बार सोचना पड़ेगा। लेकिन फिर भी मैं ऐसा चक्कर चलाऊंगा कि 7 दिन तो क्या मैं 2-3 दिनों में ही काली दलदलों से काला फूल निकाल लाऊंगा और फिर सामरी और जमशेद की रूहें तो क्या जादू देवता को भी मेरा ताबे होना पड़ेगा। फिर दुनिया की कोई ताकत मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। ज़गागा देवता बन जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए अमर हो जाएगा। वो गुरूर भरे अंदाज में जोर जोर से कह कहे लगाने लगा। फिर उसने हाथ में पकड़ी हुई हड्डी घुमाई और उसी वक्त वहां से गायब हो गया। किस कदर बेरहम और खतरनाक तरीन जादूगर है जो अपने देवताओं से टक्कर लेने का मंसूबा बना रहा है। उस वक्त अगर सुनहरी तख्ती मुझे शदीद खतरे का एहसास ना दिलाती और मैं माश के आटे का नकली उमरू ना बनाता तो इस जालम और खतरनाक जादूगर ने तो मुझे मौत के घाट उतार ही दिया था। उमरू ने उसके जाते ही बुरी तरह से कांपते हुए लहजे में कहा और उसने कांधों से सुलेमानी चादर उतारकर जमीन में डाल ली। जो ही उसने कांधों से चादर उतारी अचानक उसे एक जोरदार झटका लगा। वो उछला और पूरी कुव्वत से सामने दीवार से जा टकराया। उसके मुंह से एक जोरदार चीख निकली और चंद लम्हे तड़पने के बाद उसका जिस्म ढीला पड़ गया। नहीं, ये नहीं हो सकता। मैं अपना बेटा ज़गागा जादूगर को नहीं दे सकता। आका, ये जुल्म है मेरे साथ, मेरे साथियों के साथ और खुद आपके साथ। ये कहाँ का इंसाफ है कि देवताओं के लिए हम अपने बच्चों की कुर्बानियां दें। आप जानते हैं कि मेरे यहाँ कई साल बाद औलाद हुई है। अगर मैंने अपना बेटा ज़गागा जादूगर के हवाले कर दिया तो मेरी बीवी तो रो रो कर मर जाएगी। और आका, आपकी भी तो पहली औलाद है। क्या औलाद की मौत का सदमा आप और मलका हैरत जादू बर्दाश्त कर लेंगे? एक जादूगर ने शहनशाह अफरासियाब की तरफ देखते हुए कहा। उसके लहजे में बेहद परेशानी और घबराहट थी। यही सोच सोच कर तो मेरा दिमाग भी फटा जा रहा है। रागू जादूगर, तुम्हारी तरह मैं भी पिछली 2 रातों से नहीं सो सका। मैंने ये बात मलका से भी कही थी, मगर वो किसी कीमत पर अपना बच्चा ज़गागा जादूगर के हवाले करने के लिए तैयार ही नहीं। उसने कहा है कि अगर उसके साथ कोई जबरदस्ती की गई तो अपने बच्चे को मारकर खुद भी खुदकुशी कर लेगी, मगर वो अपने बच्चे को किसी भी हालत में ज़गागा जादूगर के हवाले नहीं करेगी। ऐसी ही बातें नाशु जादूगर, घोटल जादूगर और दूसरे जादूगरों की बीवियों ने की हैं। लेकिन अगर हमने ज़गागा जादूगर की भी बात न मानी तब भी हमें अपने बच्चों से हाथ धोने पड़ेंगे और सामरी और जमशेद जादूगर के साथ साथ जादू देवता भी हमसे नाराज हो सकते हैं। अफरासियाब ने भी परेशान अंदाज में जवाब देते हुए कहा, आका, आप खुद सामरी जादूगर की रूह से बात करें। उनसे कहें कि हम तिलिस्मे होशरुबा के बाहर जाकर किसी बस्ती से उनके लिए 7 तो क्या 700 बच्चे भी लाकर उनके कदमों में उनकी भेंट दे सकते हैं। उनके खून का गुस्ल करके ज़गागा जादूगर
उस काली वादी की काली दलदलों में चले जाएं और वहां से काला फूल निकाल लाएं और हमारे बच्चों की जान बख्शी कर दें। हम भी उनके बगैर जिंदा नहीं रह सकेंगे। एक और जादूगर ने उठकर रो देने वाले अंदाज में कहा। मैं अभी सांवरी जादूगर की रूह से मशवरा करता हूँ, अफरासियाब ने कहा। उसने अपनी आंखें बंद की और जेरे लब कोई मंत्र पढ़ने लगा। दरबार में मौजूद तमाम जादूगर नहायत बेताबी से अफरासियाब की तरफ देख रहे थे। अचानक अफरासियाब ने आंखें खोल दी। उसके चेहरे और आंखों में इंतहाई हैरत नजर आ रही थी। उसने फिर आंखें बंद की और फिर कोई मंत्र पढ़ने लगा, मगर चंद ही लम्हों बाद उसने आंखें दोबारा खोल दी। ये कैसे हो सकता है? शायद परेशानी की वजह से मुझसे मंत्र ठीक तरीके से नहीं पढ़ा गया, वरना सांवरी जादूगर की रूह कहाँ जा सकती है? उसने हैरत की शिद्दत से बड़बड़ाते हुए कहा और एक बार फिर आंखें बंद करके मंत्र पढ़ने लगा। इस बार उसने काफी देर बाद आंखें खोली, लेकिन इस बार भी उसकी आंखों में शदीद हैरत थी। क्या बात है आका? क्या सांवरी जादूगर आका ने कोई खौफनाक बात कह दी है जो आप इस कदर हैरान और खौफजदा हो रहे हैं? नाशु जादूगर ने परेशानी के आलम में अफरासियाब की तरफ देखते हुए पूछा। नहीं, ये बात नहीं। वो असल में मुझे सांवरी जादूगर की रूह दिखाई ही नहीं दे रही। ऐसा मालूम होता है जैसे सांवरी जादूगर की रूह का वजूद ही खत्म हो गया हो, या फिर अफरासियाब खोए खोए अंदाज में कहते कहते रुक गया। उसके चेहरे पर बदस्तूर शदीद हैरत थी। सांवरी जादूगर की रूह का वजूद खत्म हो गया? ये आप क्या कह रहे हैं आलम पना? एक जादूगर ने बुरी तरह से उछलते हुए कहा। अफरासियाब की बात सुनकर दूसरे जादूगरों के चेहरे भी हैरत और खौफ की ज्यादती से बिखर गए थे। हाँ, मैं ठीक कह रहा हूँ। मैंने सांवरी जादू की रूह को बुलाने के लिए खास मंत्र पढ़ा है, मगर ठहरो, मैं अभी मालूम करता हूँ। अफरासियाब ने अचानक चौंक कर कहा और उसने अपने सर का एक बाल तोड़कर उस पर कुछ पढ़कर फूंका और उसे जमीन पर फेंक दिया। एक झमाका हुआ और अचानक वहाँ एक सियाह रंग का खौफनाक शक्ल वाला पुतला नमूदार हुआ। जागूजा, जल्दी से पता करके आओ कि सांवरी की रूह कहाँ है और उसका मेरे साथ राब्ता क्यों नहीं हो रहा। और राटू जादूगर, तुम फौरन माबद जमशेद की तरफ रवाना हो जाओ और मालूम करने की कोशिश करो माबद में जमशेद जादू की रूह भी मौजूद है या नहीं। और नाजू जादूगर, तुम पताल में जाकर काली चुड़ैल को बुलाकर ले आओ। न जाने क्यों मेरा दिल किसी अनजाने खतरे से बुरी तरह घबरा रहा है। शहनशाह अफरासियाब ने स्याह पुतले और चंद जादूगरों को हदायत देते हुए कहा, और उसका हुक्म सुनते ही स्याह पुतला और जादूगर वहां से गायब हो गए और अफरासियाब अपने तख्त से उठकर नहायत परेशानी के आलम में इधर उधर ठहरने लगा। आका, जब तक स्याह पुतला, राटू जादूगर और नाजू जादूगर वापस लौटते हैं, तब तक आप सांवरी की रूह के बारे में किताब सांवरी क्यों नहीं देख लेते? हो सकता है ये किताब सांवरी जानती हो कि सांवरी की रूह कहाँ है और उसे आपका राब्ता क्यों नहीं हो रहा। एक वजीर जादूगर ने अफरासियाब को मशवरा दिया और अफरासियाब ने चौंकर इस बात में सर हिला दिया। वो चंद लम्हे कुछ सोचने के बाद वापिस अपने तख्त पर आ बैठा। तख्त के साथ बनी हुई एक संदूकची को खोलकर उसने किताब सांवरी निकाली और उसे सांवरी जादूगर की रूह के मुतालिक पूछने लगा। चंद लम्हों बाद उसने किताब खोली और फिर उसकी आंखें हैरत की ज्यादती से फैलती चली गईं। ओह, ये कैसे हो सकता है? सांवरी की रूह को कौन कैद कर सकता है? कहीं किताब सांवरी को धोखा तो नहीं हुआ? लेकिन नहीं, ये नहीं हो सकता। किताब सांवरी कभी झूठ नहीं बोल सकती। मगर ए किताब सांवरी, क्या तुम मुझे बता सकती हो कि सांवरी की रूह को कैद करने वाला कौन है और उसने सांवरी की रूह को कहाँ कैद कर रखा है, और अब उनकी रिहाई किस तरह मुमकिन हो सकती है? अफरासियाब परेशानी के आलम में किताब सांवरी की तरफ देखकर कहता चला गया। फिर थक हाकर उसने आखिर किताब बंद कर दी और किताब को संदूकचे में रखकर उसे बंद कर दिया। आलम पना, वजीर आजम ने शहनशाह अफरासियाब की तरफ देखते हुए नहायत बेताब और परेशान लहजे में कहा। अफरासियाब ने होंठ भींचते हुए उसकी तरफ देखा और एक तवील सांस लेकर तख्त की पुट से टेक लगाकर बैठ गया। इंतहाई हैरतनाक और नाकाबिले यकीन बात है वजीर आजम, हमारे तिलिस्म में मौजूद किसी जादूगर ने सांवरी और जमशेद जादूगरों की रूहों को सुनहरी बोतल में कैद कर लिया है। मगर अफरासियाब ने परेशान अंदाज में कहा और दरबार में बैठे हुए जादूगर एक झटके से अपनी अपनी जगहों से उठ खड़े हुए। उनकी आंखों और चेहरों पर हैरत के साथ बला का खौफ था। ये आप क्या कह रहे हैं शहनशाह तिलिस्म? सांवरी और जमशेद जादूगरों की रूहों को कैद कर लिया गया है? लेकिन क्यों, कैसे, और उनको कौन कैद कर सकता है? एक बड़े जादूगर ने हैरत की शिद्दत से शहनशाह अफरासियाब की तरफ देखते हुए पूछा। मालूम नहीं किताब सांवरी में उस जादूगर का नाम क्यों नहीं आ रहा। किताब सांवरी के मुताबिक वो कोई बहुत बड़ा और इंतहाई हद तक ताकतें रखने वाला जादूगर है, और वो है भी तिलिस्म होशरुबा में। मगर हमारे तिलिस्म में इस कदर ताकतवर जादूगर कहाँ से आ सकता है जो सांवरी और जमशेद जादूगरों की रूहों को कैद करने की जुर्रत कर सके, और वो कौन हो सकता है? शहनशाह अफरासियाब ने तख्त से उठते हुए नहायत गंभीर और इंतहाई परेशान लहजे में कहा। जगागा जादूगर। अचानक एक तरफ से आवाज आई और अफरासियाब के साथ साथ दूसरे जादूगर भी चौंक कर उस तरफ देखने लगे जिस तरफ से आवाज आ रही थी। दूसरे ही लम्हे उनकी आंखें हैरत की शिद्दत से फैलती चली गईं। खास तौर पर शहनशाह अफरासियाब की आंखें तो उस तरफ देखकर इस कदर फैल गईं जैसे अभी हल्के तोड़कर बाहर आ गिरेंगी। तो तुम जिंदा हो? मगर
افراسیاب کے منہ سے انتہائی ہکلاہٹ زدہ آواز نکلی اور دربار عمر و یار کے طنزیہ اور فلک شگاف کہکہوں سے گونج اٹھا۔ زگاگا جادوگر جو ہی تہہ خانے کے زینے اترا بری طرح سے چونک اٹھا۔ اس کی نظریں سامنے دیوار کے قریب گرے ہوئے عمر و یار پر جم گئیں۔ دوسرے ہی لمحے اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں۔ یہ تو عمر و یار ہے، وہی عمر و یار جسے میں نے سرحد پر مار ڈالا تھا، مگر یہ زندہ کیسے ہو گیا؟ اس کا جسم اور ہڈیاں تک میں نے جلا کر کوئلہ کر دی تھی، پھر یہ کہاں سے آ گیا اور اس تہہ خانے میں کس طرح سے پہنچ گیا؟ یہاں تو میری اجازت کے بغیر ایک معمولی پرندہ بھی نہیں پر مار سکتا۔ اس نے حیرت سے آنکھیں چوڑی کرتے ہوئے کہا۔ ساتھ ہی اس نے اپنا ایک ہاتھ فضا میں لہرایا۔ اس کے ہاتھ میں یکلخت ایک دو دھاری تلوار آ گئی۔ وہ تلوار لے کر تیزی سے عمر و یار کی طرف بڑھا۔ اس نے تلوار اٹھائی اور عمر و یار کی گردن پر مارنے ہی لگا تھا کہ اچانک اس کے ہاتھ سے تلوار غائب ہو گئی اور وہ بکلا کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ ارے میری تلوار کہاں گئی؟ اس نے حیرت سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے ایک بار پھر اپنا ہاتھ فضا میں لہرایا تو ایک بار پھر اس کے ہاتھ میں دو دھاری تلوار آ گئی۔ اس نے چاروں طرف دیکھا اور تلوار لہرا کر پوری قوت سے عمر و یار کو مارنے ہی لگا تھا کہ تلوار ایک بار پھر اس کے ہاتھ سے غائب ہو گئی۔ اب تو زگاگا جادوگر کا سارا جسم غصے سے لرز اٹھا۔ کون ہے یہاں؟ اس نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے انتہائی خوفناک لہجے میں پوچھا، مگر اس کی بات کا کسی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں پوچھتا ہوں یہاں کون ہے؟ تم جو کوئی بھی ہو فوراً میرے سامنے آ جاؤ، ورنہ میں تمہیں جلا کر بھسم کر دوں گا۔ اس نے چاروں طرف دیکھتے ہوئے گرج کر کہا، لیکن اس پر بھی اسے کوئی جواب نہیں ملا۔ ٹھیک ہے، اگر تم خود سامنے نہیں آتے تو میں تمہیں اپنے سامنے لانے کا طریقہ اچھی طرح سے جانتا ہوں، داسمبو نے اس نے گھراتے ہوئے کہا۔ ساتھ ہی اس نے گردن گھما کر کسی کو آواز دی۔ فوراً ہی وہاں ایک بونا نمودار ہوا۔ داسمبو نے دیکھو یہاں کون ہے جو ہمارے ہاتھ سے تلوار چھین رہا ہے؟ وہ جو کوئی بھی ہے اس کے ہاتھ پاؤں توڑ کر ہمارے قدموں میں لا گراؤ، جلدی۔ اس نے بونے پتلے کی طرف دیکھتے ہوئے تاکمانہ لہجے میں کہا، اور بونا گھوم گھوم کر چاروں طرف دیکھنے لگا۔ یہاں کوئی بھی نہیں ہے آقا، سوائے آپ کے اور اس آدم ذات کے، داسمبونے نے جواب دیا۔ تو پھر ہمارے ہاتھ سے تلوار کیسے غائب ہو گئی؟ میں اس آدم ذات کو ہلاک کرنا چاہتا ہوں۔ اس کا جواب سن کر زگاگا جادوگر نے حیران ہو کر کہا، یہ آپ کا طلسم قدا ہے آقا۔ مقدس طلسم قدا میں دیوتا کے حکم کے بغیر آپ کسی کا خون نہیں بہا سکتے، ورنہ ہر طرف ناپاکی پھیل جائے گی اور دیوتا کا بت فوراً یہاں سے غائب ہو جائے گا۔ تلوار کوئی اور نہیں، دیوتا کے محافظ آپ سے چھین رہے ہیں۔ اگر آپ نے اس آدم ذات کو مارنا ہے تو اسے آپ مقدس تہہ خانے سے باہر لے جائیں۔ بونے داسم نے جواب دیا اور زگاگا جادوگر کے چہرے پر اطمینان اور قدرے شرمندگی کے آثار دکھائی دینے لگے۔ واقعی یہ بات تو میں بھول ہی گیا تھا، دیوتا مجھے معاف کر دیں، میں واقعی بہت بڑی غلطی کرنے جا رہا تھا۔ ٹھیک ہے داسم، تم جاؤ، اس آدم ذات کو میں باہر لے جاتا ہوں، اسے میں باہر جا کر ہی ہلاک کروں گا۔ لیکن ایک بات تو بتاؤ، اس کو تو میں نے جادو کے زور سے ہلاک کر ڈالا تھا، پھر یہ دوبارہ زندہ کیسے ہو گیا اور میرے تہہ خانے میں کس طرح سے آ گیا؟ زگاگا جادوگر نے پریشانی کے عالم میں اپنی پیشانی رگڑتے ہوئے کہا، آپ نے جس عمرو کو مارا تھا وہ اصل عمرو نہیں تھا آقا، بلکہ ماش کے آٹے کا بنا ہوا ایک طلسمی پتلا تھا، اور یہ اصلی عمرو یار کمرے کا کھلا ہوا دروازہ دیکھ کر غیبی حالت میں تہہ خانے میں اترا تھا۔ چونکہ یہ غیبی حالت میں تھا اس لیے اسے دیوتا کے محافظ بھی نہیں دیکھ سکے، مگر جب یہ تہہ خانے میں نمودار ہوا تو غیبی محافظوں نے اس کو اٹھا کر دیوار سے دے مارا اور وہ اسے ہلاک کر کے باہر پھینکنے والے تھے کہ اسی وقت تہہ خانے میں آپ آ گئے۔ اب اگر اس عمرو یار کو مارنا ہے تو آپ اسے تہہ خانے سے باہر لے جائیں، ورنہ اسے محل کی چھت سے نیچے پھینک دیں، یہ ہلاک ہو جائے گا، بونے داسم نے کہا اور زگاگا جادوگر نے ہونٹ بھینچ لیے۔ ٹھیک ہے تم جاؤ داسم، اب اس عمرو یار سے میں خود ہی نمٹ لوں گا، اور ہاں جانے سے پہلے تہہ خانے کے دروازے پر ساگو اور شباگو کو کھڑا کر جاؤ تاکہ آئندہ کوئی غیبی حالت میں بھی اس تہہ خانے میں اترنے کی جرت نہ کرے۔ اور ہاں ایک اور بات، مجھے یہ بھی معلوم کر کے بتاؤ کہ ملک نارستان میں شہزادی سورج مکھی مقام جنگل سے شکار کھیل کر واپس آئی ہے یا نہیں؟ زگاگا جادوگر نے کہا اور داسم بونے نے اس بات میں سر ہلا دیا اور ایک جماکے سے وہاں سے غائب ہو گیا۔ زگاگا جادوگر چند لمحے غور سے عمرو یار کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس نے جھک کر عمرو یار کو گریبان سے پکڑا اور غائب ہو گیا۔ چند لمحوں بعد وہ محل کی چھت کے ایک بہت اونچے برج پر نمودار ہوا۔ عمرو یار کا گریبان بدستور اس کے ہاتھ میں تھا۔ اس نے جھٹکا دے کر اسے اٹھایا اور اٹھا کر اپنے سر سے بلند کر لیا۔ ارے کیا کر رہے ہو؟ کون ہو تم اور مجھے نیچے کیوں پھینک رہے ہو؟ عمرو کو شاید اسی اثنا میں ہوش آ گیا تھا۔ اس نے زگاگا جادوگر کے ہاتھوں میں بری طرح سے مچلتے اور چیختے ہوئے کہا، تمہاری موت، تم سرحد پر تو مجھے دھوکہ دے کر بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے، مگر اب تم نہیں بچ سکو گے عمرو یار، میں تمہیں اس اونچائی سے اس زور سے پھینکوں گا کہ تمہارے جسم کی ہڈیوں کا بھی سرما بن جائے گا۔ زگاگا جادوگر نے ہنستے ہوئے کہا۔ عمرو لاکھ چیخا چلایا لیکن زگاگا جادوگر نے اس کی ایک نہ سنی اور اسے پوری قوت سے برج سے نیچے پھینک دیا اور جھک کر اسے نیچے گرتا ہوا دیکھنے لگا۔ گرتے ہوئے عمرو یار کو اور تو کچھ نہ سوجھا، اس نے زمین میں ہاتھ ڈالا اور کوئی چیز نکال کر جلدی منہ میں ڈال لی۔ گرتے ہوئے اسے ہلکا سا جھٹکا لگا،
दूसरे ही लम्हे उसका जिस्म यूं हल्का फुल्का हो गया जैसे कागज का बना हुआ हो, और वो नहायत आराम से जमीन पर उतरता चला गया। जमीन पर उतरते ही उसने ऊपर देखा, जहाँ जगागा जादूगर हैरत से आंखें फाड़े उसकी तरफ देख रहा था। जैसे उसे अपनी आंखों पर यकीन ही ना आ रहा हो कि जिसे उसने इस कदर बुलंदी से नीचे फेंका वो इतने आराम से नीचे जा खड़ा हुआ। फिर जैसे उसे होश आ गया और वो फौरन अपनी जगह से गायब हुआ और ठीक उस जगह आनमदार हुआ जहाँ उमरू खड़ा था। मगर फिर उसकी हैरत की इंतहा न रही, क्योंकि उमरो यार वहाँ मौजूद ही नहीं था। ये कहाँ गायब हो गया? अभी तो यही मौजूद था। जगागा जादूगर ने हैरत की शिद्दत से चारों तरफ देखते हुए कहा। इससे पहले कि वो कोई मंत्र पढ़ता, अचानक उसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। उसे यूं लगा जैसे उसकी गर्दन पर किसी ने तेज धार तलवार रख दी हो। खबरदार जगागा जादूगर, अगर तुमने अपनी जगह से हिलने या कोई मंत्र पढ़ने की कोशिश की तो मैं एक लम्हे में तुम्हारी शहरक काट दूंगा। मैं जानता हूँ तुम्हारी जान तुम्हारे अपने जिस्म में ही है। उसे एक इंतहाई सर्द आवाज सुनाई दी और सचमुच उसकी आंखों में बेपनाह खौफ भर आया। कौन हो तुम? उसने खौफजदा लहजे में पूछा। तुम्हारे बाप के बेटे की मौत, उमरो यार, जिसे तुमने सरहद लिस्म पर भी मारा था और अब फिर मारने में कोई कसर बाकी नहीं रख छोड़ी थी। अब तुम्हारी जिंदगी मेरे शिकंजे में है। बताओ मैं तुम्हारा क्या हशर करूं? चला दूं तलवार तुम्हारी गर्दन पर? उमरो ने उसकी गर्दन पर तलवार का दबाव डालते हुए सख्त लहजे में कहा। नहीं, मुझे मत मारो। मैं जगागा जादूगर ने हकलाते हुए कहा। नहीं क्यों? हाँ क्यों नहीं शैतान जादूगर, तुमने मुझे हलाक करने की कोशिश की, मैं बच गया, ये मेरी किस्मत थी। अब मैं तुम्हें हलाक करने की कोशिश करता हूँ। तुम्हारी किस्मत, मेरे हाथों से बच गए तो बच गए, वरना, उमरू ने कहा, मगर ऐन उसी वक्त उससे चूक हो गई। वो जगागा जादूगर को खौफजदा देखकर मुतमिन हो गया और उस मौके का फायदा उठाकर जगागा जादूगर जेरे लब कोई मंत्र पढ़ चुका था। वो अचानक ही वहां से गायब हो गया और उसके अचानक गायब होने की वजह से उमरू अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सका और बुरी तरह से लड़खड़ा गया। उसके लड़खड़ाने की वजह से उसके हाथ से न सिर्फ तलवार गिर गई बल्कि कांधों पर रखी हुई सुलेमानी चादर भी खुल गई और उमरू एक बार फिर नमूदार हो गया। जो ही वो नमूदार हुआ उसी लम्हे उसके करीब जगागा जादूगर भी आनमदार हुआ। उसने हाथ बढ़ाकर उमरू की गर्दन पकड़ना चाही, लेकिन उमरू तेजी से नीचे झुककर एक तरफ हो गया। तुम मेरे हाथों से बचकर नहीं जा सकते उमरो यार, तुम मेरे तहखाने के राज से वाकिफ हो गए हो और मैं नहीं चाहता कि तहखाने के तिलिस्म के बारे में तुमसे किसी और को पता चले, इसलिए तुम्हारा मरना अब और भी जरूरी हो गया है। जगागा जादूगर ने दांत किचकिचाते हुए कहा और तेजी से उसकी तरफ लपका, मगर उमरू एक बार फिर उसे झुकाई दे गया। जगागा जादूगर ने फिजा में हाथ मारा, फौरन ही उसके हाथ में दो धारी तलवार आ गई और वो तलवार लेकर नहायत खौफनाक और जारहाना अंदाज में उमरू की तरफ बढ़ने लगा। उमरू ने पीछे हटते हुए जमील में से ढाल इब्राहिमी निकाल ली। उसी वक्त वहाँ एक कागजी पुतला नमूदार हुआ और जगागा जादूगर उसे देखकर चौंक पड़ा। तुम क्यों आए हो यहाँ? उसने पुतले की तरफ देखकर करख्त लहजे में कहा। आका, आपको शहनशाह अफरासियाब याद फरमा रहे हैं, वो दरबार में मौजूद हैं। पुतले ने जवाब दिया। उसका लहजा बेहद मोदबाना था। ठीक है, तुम जाओ, मैं आता हूँ, जगागा जादूगर ने झल्लाए हुए लहजे में कहा और पुतला फौरन गायब हो गया। जगागा जादूगर उमरो यार की तरफ पलटा, मगर उमरू वहाँ कहाँ? वो तो सुलेमानी चादर दोबारा उड़कर न जाने कहाँ गायब हो गया था। दासिम। उमरो यार को गायब देखकर जगागा जादूगर ने दासिम को आवाज दी। फौरन ही दासिम बोना वहाँ आकर नमूदार हुआ। दासिम, उमरो यार को तलाश करो, वो जहाँ भी हो उसे एक लम्हे में खत्म कर दो। वो मेरा असल राज जान चुका है। ऐसा ना हो कि वो सारी बातें अफरासियाब को बता दे और मेरा सारा मंसूबा धरे का धरा रह जाए, जगागा जादूगर ने चीखते हुए कहा और दासिम बोना सर हिलाकर फौरन वहां से गायब हो गया। जगागा जादूगर भी उस जगह से गायब होकर अपने कमरा खास में आ गया और दोनों हाथ पुष्प पर बांधकर परेशानी के आलम में इधर उधर टहलने लगा। फिर अचानक उसे जैसे कोई ख्याल आया। उसने अपना एक हाथ जमीन की तरफ झटका तो जमीन पर शोला और धुआं उभरा और वहाँ एक छोटा सा बोना नमूदार हुआ। उस बोने का सर गंजा था और गंजे सर पर 7 रंगों की धारियां बनी हुई थी। हफ्तरंग बोने, शहजादी सूरजमुखी इस वक्त कहाँ है? उसने हफ्तरंग बोने से मुखातिब होकर पूछा। शहजादी सूरजमुखी इस वक्त नारिस्तान के शुमाली जंगल में शिकार खेलने गई हुई है। उसके साथ उसकी चंद सहेलियां और फौज का एक दस्ता है जो उसकी हिफाजत पर मामूर है, हफ्तरंग बोने ने कहा। हफ्तरंग बोने, क्या तुम गोला सांवरी यहाँ ला सकते हो? मैं शहजादी सूरजमुखी को एक नजर देखना चाहता हूँ कि वो कैसी है, जगागा जादूगर ने उससे पूछा। नहीं, मैं सांवरी गोला तो नहीं ला सकता, लेकिन मैं तुम्हें शहजादी सूरजमुखी बनकर जरूर दिखा सकता हूँ। ये देखो, हफ्तरंग बोने ने कहा और उसके गिर्द अचानक धुआं फैल गया। धुआं छटा तो वहाँ हफ्तरंग बोने की बजाय एक नहायत हसीन और जमील शहजादी मौजूद थी। उसने सब्ज रंग का नहायत खूबसूरत लिबास पहन रखा था। उसके सर पर सुर्ख रंग की एक छोटी सी टोपी थी जिस पर झालरों की तरह मोती लगे हुए थे। शहजादी इस कदर हसीन थी कि जगागा जादूगर आंखें फाड़े उसकी तरफ देखता ही रह गया। इस कदर हसीन, इस कदर खूबसूरत, वाकई इस कदर हसीन शहजादी जगागा जादूगर के ही लायक है। काले फूल को तो मैं बाद में हासिल करूंगा, इससे पहले मैं तुम्हें अपनाऊंगा शहजादी। मैं आ रहा हूँ,
मैं तुम्हें लेने के लिए आ रहा हूँ। ज़गागा जादूगर जैसे ख्वाब के आलम में कहता चला गया। इस वक्त सूरजमुखी शहजादी के गिर्द धुआं फैला और उसने दोबारा हाथ रंग बोने की सूरत इख्तियार कर ली। मेरे लायक कोई और खिदमत? उसने ज़गागा जादूगर की तरफ देखते हुए पूछा। नहीं, ठीक है, तुम जाओ, अगर ज़रूरत होगी तो मैं तुम्हें फिर बुला लूंगा, ज़गागा जादूगर ने कहा और हफ्त रंग बोना धुआं बनकर फौरन गायब हो गया। ज़गागा जादूगर चंद लम्हे सोचता रहा, फिर उसने एक तरफ मुंह करके दासिम बोने को आवाज़ दी। झमाका हुआ और दासिम बोना फौरन नमोदार हुआ। दासिम, मैंने तुम्हें उमरो यार की हलाकत के लिए भेजा था, कर दिया उसे हलाक? उसने दासिम बोने की तरफ देखते हुए सवालिया लहजे में पूछा। नहीं आका, मैंने उसे बहुत तलाश किया, लेकिन न जाने वो कहाँ गायब हो गया। शाही दरबार के सिवा मैंने उसे पूरे महल में छान मारा है, लेकिन मुझे वो कहीं नजर नहीं आ रहा। या तो वो दरबार में है या वो फिर इस महल से निकल चुका है। दरबार में शहनशाह अफरासियाब और दूसरे जादूगरों की मौजूदगी में जा नहीं सकता, और मैं आपकी इजाजत के बगैर महल की हदूद से नहीं निकल सकता। अगर आप इजाजत दें तो मैं उसे महल से बाहर जाकर तलाश करूं। दासिम बोने ने नहायत मोदबाना लहजे में कहा। तुम भी निरे अहमक हो दासिम, मैंने उम्र को हर कीमत पर तलाश करके उसकी हिलाकत का हुक्म दिया था, फिर वो अफरासियाब के दरबार में जाता या महल से बाहर, तुम्हें फौरन उस तक पहुंचना चाहिए था। ज़गागा जादूगर ने उसकी तरफ गुस्सीली नजरों से घूरते हुए कहा। मैं अभी जाता हूँ, दासिम बोने ने घबरा कर कहा। नहीं, अब तुम यहीं रुको, मैं खुद जाता हूँ, कहीं वो सचमुच कोई गड़बड़ ही न कर दे, ज़गागा जादूगर ने जलाए हुए लहजे में कहा और अचानक वहां से गायब हो गया। हाँ, मैं जिंदा हूँ और उस वक्त तक जिंदा रहूंगा जब तक कि मैं तुम जैसे शैतान जादूगरों का खात्मा नहीं कर देता, उमरू ने मुस्कुराते हुए कहा। गिरफ्तार कर लो, पकड़ लो उसे, ना जाने पाए, अफरासियाब ने बुरी तरह से चीखते हुए कहा। उसका हुक्म पाते ही कई जादूगर बिजली की सी तेजी से उमरू की तरफ झपटे, मगर उमरू सुलेमानी चादर ओढ़कर फौरन गायब हो गया। वो यही है, इसी दरबार में। खबरदार, दरबार के सारे रास्ते बंद कर दिए जाएं, हर तरफ आग की बारिश कर दो। आज उसे यहाँ से किसी सूरत में बचकर नहीं जाना चाहिए। पूरे के पूरे दरबार में सुर्ख बिजलियां फैला दो और तुम सब फौरन जमीन में चले जाओ, जल्दी करो, अफरासियाब ने तमाम जादूगरों से मुखातिब होकर बुरी तरह से चीखते हुए कहा। उसका हुक्म सुनकर तमाम जादूगर तेज तेज मंतर पड़ने लगे। रुक जाओ अफरासियाब, मैं कहता हूँ रुक जाओ, इससे पहले कि तुम मुझे आग में जलाओ या बिजलियों में भस्म कर दो, मैं तुम्हें सामरी और जमशेद जादूगरों की रूहों के मुतालिक बताना चाहता हूँ। सुनो, उसे ज़गागा जादूगर ने अपने कब्जे में कर रखा है। वो तुम सबको धोखा दे रहा है, तुमसे तुम्हारे बच्चे और तुम्हारी सल्तनत छीनने के लिए वो तुमसे झूठ बोल रहा है। उमरू ने गैबी हालत में चीखते हुए अफरासियाब से मुखातिब होकर कहा। उसकी बात सुनकर न सिर्फ अफरासियाब बल्कि दूसरे जादूगर भी चौंक उठे। मैं सच कह रहा हूँ अफरासियाब, उस जादूगर ने तुम्हारे तहखाने में एक स्याह रंग का बुत बना रखा है। वो उसको जिंदा करके उससे बातें करता है। ये बातें उसने उसी बुत से कही थी। उस बुत में किसी देवता की रूह आई थी। ज़गागा जादूगर दरअसल अपनी जिंदगी की तवालत के लिए तुम्हारे और दूसरे जादूगरों के बच्चों को ज़िबा करना चाहता है। उसे असल में एक काले फूल की तलाश है, जिसे खाकर वो हमेशा के लिए जवान और अमर हो जाना चाहता है। उसके अलावा वो मुल्क नारिस्तान की शहजादी सूरजमुखी से भी शादी करना चाहता है, ताकि वो उस शहजादी को भी हलाक करके उसके खून के आखिरी कतरे का तिलक अपने माथे पर लगाए, ताकि उसका बुढ़ापा भी हमेशा के लिए जाता रहे। उमरू ने उसे खामोश देखते हुए तेज तेज लहजे में कहा। तुम बक रहे हो, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ज़गागा जादूगर 3000 साल की पूजा करके खास हमारे लिए तिलिस्मी होशरुबाए हैं। वो काला फूल देवताओं को जिंदा करने के लिए हासिल करना चाहते हैं। हम तुम्हारी बातों में नहीं आएंगे। तुम अय्यार हो, तुम जानबूझकर ऐसी बातें करके हमें बहकाना चाहते हो ताकि हम ज़गागा जादूगर से बदजन हो जाएं। नहीं नहीं, पकड़ लो इस बदबख्त को, शहनशाह अफरासियाब ने बुरी तरह चीख कर कहा। दूसरे ही लम्हे सारे दरबार में आग के शोले रक्स करने लगे। शहनशाह अफरासियाब ने दोनों हाथ जोर से हिलाए तो दरबार में मौजूद तख्त और दूसरा हर किस्म का सामान वहां से गायब हो गया। कई जादूगर धुआं बनकर जमीन में घुस गए। चंद जादूगर मंतर पढ़ कर हर तरफ आग के गोले बरसाने लगे। खुद अफरासियाब भी हाथ झटक कर हर तरफ नन्हे नन्हे तिलिस्मी तीर फेंकने लगा। अचानक वहां झमाका हुआ और अफरासियाब के करीब ज़गागा जादूगर आनमुदार हुआ। ओह आका, ज़गागा जादूगर आप यहाँ से चले जाएं। यहाँ वो शैतान आया हुआ है जिसे आप अपनी तरफ से तिलिस्मी होशरुबा की सरहद पर मार आए थे। वो जिंदा है, आप यहाँ से चले जाएं। मैं नहीं चाहता कि वो आप जैसे अजीम जादूगर को कोई नुकसान पहुंचाए। अफरासियाब ने तेज लहजे में कहा। अच्छा, तो वो यहाँ है? ठहरो, रुक जाओ, मैं कहता हूँ रुक जाओ। अगर वाकई उमरो यार यहाँ है तो वो यहाँ से बचकर नहीं जा सकता। तुम्हारे उन आग के गोलों और तीरों से कुछ नहीं होगा। तुम सब यहाँ से चले जाओ और अफरासियाब तुम भी यहाँ से चले जाओ। उमरो यार अब मेरे हाथों से नहीं बच सकेगा। उमरो का नाम सुनकर ज़गागा जादूगर ने तेज लहजे में कहा। मगर आका, अफरासियाब ने कुछ कहना चाहा, मगर ज़गागा जादूगर ने हाथ उठाकर उसे बोलने से रोक दिया। बस तुमसे कहा ना कि जाओ यहाँ से, मैं उसे खुद निपट लूंगा, ज़गागा जादूगर ने इंतहाई करक लहजे में कहा और वहां पर मौजूद तमाम जादूगर वहां से गायब हो गए। अफरासियाब भी ज़गागा के सामने सर झुकाकर धुआं बनकर वहां से गायब हो गया। उमरो यार, अब अगर तुम अपनी खैरियत चाहते हो तो मेरे सामने आ जाओ, वरना मैं इस सारे दरबार को जहन्नुम बना दूंगा।
میں نے دربار کے چاروں طرف سحر کر دیا ہے، تم ایک معمولی سے رکھنے سے بھی یہاں سے نکل کر کہیں نہیں جا سکتے۔ زگاگا جادوگر نے چاروں طرف دیکھتے ہوئے نہایت بھیانک لہجے میں کہا۔ لیکن اس کی بات کا عمرو نے کوئی جواب نہیں دیا۔ تو تم اس طرح سے نہیں مانو گے؟ ٹھیک ہے، اب تم اذیت ناک موت مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ زگاگا جادوگر نے زور سے ہاتھ جھٹکے، بجلی کی لہریں اس کے بازوں سے نکل کر زمین پر گریں، ایک زوردار کڑاکا ہوا اور سارے فرش پر یکلخت آگ بھڑک اٹھی۔ اب بھی وقت ہے عمرو، میرے سامنے آ جاؤ ورنہ یہ آگ پورے کمرے میں بھر جائے گی، زمین سے چھت تک ہر چیز کو لمحوں میں جلا کر راکھ کر دے گی۔ زگاگا جادوگر نے کہا لگاتے ہوئے کہا، ٹھہرو زگاگا جادوگر، میں تمہارے سامنے آنے کے لیے تیار ہوں، اس آگ کو بجھا دو۔ اچانک عمرو یار کی آواز سنائی دی اور زگاگا جادوگر کے لبوں پر بھیانک مسکراہٹ ابھر آئی۔ پہلے خود کو ظاہر کرو، میں پھر آگ بجھاؤں گا، زگاگا جادوگر نے چاروں طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے ہوا میں ہاتھ مارا تو اس کے ہاتھ میں ایک سیاہ رنگ کی ہڈی آ گئی۔ نہیں، پہلے تم اس آگ کو بجھاؤ، اگر میں ظاہر ہوا تو یہ آگ مجھے جلا ڈالے گی، عمرو نے تیز لہجے میں کہا، اور زگاگا جادوگر نے خوفناک نظروں سے چاروں طرف دیکھتے ہوئے ہاتھ میں موجود سیاہ ہڈی گھمائی۔ کمرے میں لگی ہوئی آگ فوراً بجھ گئی۔ آگ کے بجھتے ہی عمرو یار کاندھوں سے سلیمانی چادر اتار کر ظاہر ہو گیا۔ اس کا سارا جسم پسینے سے نہایا ہوا تھا اور کمرے میں شدید تپش کی وجہ سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ اب میں تمہارا کیا حشر کروں؟ زگاگا جادوگر نے اسے دیکھ کر کہا لگاتے ہوئے کہا۔ تم نے حشر کیا کرنا ہے؟ حشر تو میرا تم پہلے بھی کر چکے ہو، تم سمجھتے ہو کہ تم مجھے مار سکتے ہو اور میں تمہارے خوف سے ظاہر ہوا ہوں؟ عمرو نے ہنکارا بھرتے ہوئے کہا۔ تو اور کیا، تم میرے خوف سے ہی تو ظاہر ہوئے ہو، ورنہ تمہیں یقین سا ہو گیا تھا کہ میں تمہیں خوفناک آگ میں جھلسا کر راکھ کر دوں گا۔ زگاگا جادوگر نے اسی انداز میں جواب دیا۔ نہیں زگاگا جادوگر، یہ بات نہیں ہے، میں نے خود کو تمہارے سامنے اس لیے ظاہر کیا ہے کہ اصل میں مجھے تمہاری حالت پر رحم آ گیا تھا۔ تم اتنی دیر سے جادو منتر کرتے پھر رہے ہو کہ کسی طرح مجھے مار ڈالو، لیکن کامیاب نہیں ہو سکے۔ میں نے سوچا کہ چلو یہ موقع میں تمہیں خود ہی دے دوں، کیونکہ تم اتنے بڑے جادوگر ہو کہ سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں تک کو قید کر سکتے ہو۔ میں نہیں چاہتا کہ تم میری وجہ سے شہنشاہ افراسیاب اور دوسرے جادوگر کے سامنے شرمندہ ہو۔ ویسے تمہیں ایک اور بات بتا دوں، تو مجھے مار کر فائدے میں نہیں بلکہ خسارے میں رہو گے۔ عمرو نے کہا۔ کیا مطلب؟ تمہیں مار کر بھلا میں کس طرح خسارے میں رہوں گا؟ تم جیسے انسان کو مار کر میں نہ صرف افراسیاب بلکہ دوسرے جادوگروں کا بھی اعتماد حاصل کروں گا، اور پھر تمہیں مار کر میرا راز ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے گا کہ میں طلسم ہوشربا میں کیوں اور کس لیے آیا ہوں، کیونکہ اس دنیا میں واحد تم ہی وہ انسان ہو جو میری اصل حقیقت جانتے ہو، ورنہ میری اصلیت سے ابھی تک جادو دیوتا بھی واقف نہیں۔ زگاگا جادوگر نے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ اس کے باوجود زگاگا جادوگر تم مجھے مار کر خسارے میں رہو گے، کیونکہ تمہاری اصلیت سے میں ہی نہیں ایک اور ہستی بھی واقف ہے۔ تم مجھے تو مار سکتے ہو مگر اس ہستی کو نہیں مار سکتے، اور جو ہی میں ہلاک ہوں گا اس وقت وہ ہستی ثبوت کے ساتھ نہ صرف افراسیاب کو بلکہ جادو دیوتا کو بھی تمہاری حقیقت سے آگاہ کر دے گی۔ پھر تم خود سوچو جادو دیوتا تمہارا کیا حشر کریں گے؟ عمرو نے جلدی سے کہا، اور اس کی بات سن کر زگاگا جادوگر کے چہرے پر تشویش کے سائے لہرانے لگے۔ تمہارے علاوہ میری اصلیت سے کوئی اور بھی واقف ہے؟ یہ تو بہت برا ہوا۔ کون ہے وہ؟ کہاں ہے؟ میں اس کو بھی ہلاک کر دوں گا، جلا کر بھسم کر دوں گا اسے۔ زگاگا جادوگر نے نہایت پریشان لہجے میں کہا۔ وہ ایک ایسی ہستی ہے جس کو تم نہیں دیکھ سکتے اور نہ ہی اسے ہلاک کر سکتے ہو۔ دیکھنا چاہتے ہو کہ وہ ہستی کون ہے؟ عمرو نے ہنس کر کہا۔ زگاگا جادوگر نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا، وہ نہایت خونخوار نظروں سے عمرو کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سنو زگاگا جادوگر، وہ ناقابل تذکیر ہستی میرا ہمزاد ہے۔ میں جادو وغیرہ تو نہیں جانتا، لیکن میرے پاس ایک خاص علم ہے جس کی مدد سے میں نے اپنے ہمزاد کو اپنا متی بنا لیا ہے، اور وہ صرف میرے حکم کا پابند ہے۔ جب تک میں نہ چاہوں وہ مجھ سے الگ نہیں ہوتا۔ نہ صرف وہ میری مدد کرتا ہے بلکہ وہ میری حفاظت بھی کرتا ہے۔ اگر تم نے مجھے ہلاک کرنے کی کوشش کی تو وہ فوراً مجھ سے الگ ہو جائے گا، اور ایک لمحے سے بھی کم وقفے میں افراسیاب کے پاس پہنچ کر اسے ساری حقیقت بتا دے گا، اور پھر وہ جادو دیوتا کے پاس بھی جا کر تمہارا پول کھول دے گا۔ اس بات کی ہدایت میں اسے دے چکا ہوں۔ تمہیں شاید میری بات پر یقین نہ آئے، اس لیے میں اپنے ہمزاد کو حاضر کر رہا ہوں۔ اگر تمہیں اپنی طاقت پر اتنا ہی غرور ہے تو اس کو ختم کر کے دکھاؤ، اس کے بعد مجھے مارنا۔ عمرو یار کہتا چلا گیا۔ زگاگا جادوگر اس کی طرف ایسی نظروں سے دیکھ رہا تھا جیسے اسے عمرو کی باتوں پر یقین ہی نہیں آ رہا ہو۔ عمرو نے اس کے تذبذب کا فائدہ اٹھایا اور اس زمین سے ایک چھوٹا سا سفید گیند نکال کر ہاتھ میں لے لیا۔ یہ دیکھو، اس طلسمی گیند کو میں زمین پر ماروں گا تو اسی وقت میرا ہمزاد مجھ سے الگ ہو کر سامنے آ جائے گا۔ یہ کہہ کر عمرو نے گیند زور سے زمین پر دے ماری۔ ایک دھماکہ ہوا اور اچانک زگاگا جادوگر کے سامنے کثیف دھواں پھیل گیا۔ ایک لمحے کے لیے زگاگا جادوگر مکمل طور پر دھوئیں میں چھپ گیا۔ جب دھواں چھٹا تو یہ دیکھ کر زگاگا جادوگر کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں کہ وہاں عمرو کے ساتھ ایک اور عمرو کھڑا نظر آ رہا تھا، اور دوسرا عمرو یار ایسا تھا جیسے واقعی وہ سایہ ہو۔ اس کے جسم کے آر پار صاف دیکھا جا سکتا تھا، اور وہ دھوئیں کے مرغولے کی طرح بھل کھاتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ لو زگاگا جادوگر،
आंखें फाड़ फाड़ कर, बल्कि अपनी आंखों पर हथेलियां रगड़ रगड़ कर देख लो। ये मेरा हमजाद है, इसे मार सकते हो तो मार डालो, फिर चाहे तो मुझे भी मार डालना, मुझे कोई एतराज नहीं होगा। उमरू ने मुस्कुराते हुए कहा, मेरा नाम ज़गागा जादूगर है। मेरे पास जादू की ऐसी ऐसी ताकतें हैं कि मैं चट्टानों को भी पिघला कर रख दूं, बस्ती की बस्तियां उजाड़ डालूं और पूरे के पूरे जंगल को एक लम्हे में जलाकर राख कर सकता हूँ। फिर मेरे सामने तुम्हारा ये मामूली सा हमजाद क्या हैसियत रखता है? मैं तुम्हें और तुम्हारे हमजाद दोनों को फना कर दूंगा, ज़गागा जादूगर ने गुरूर भरे लहजे में कहा। साथ ही उसने अपना एक हाथ उमरू के हमजाद की तरफ करके जोर से झटका। आग का एक गोला सा लपका और उमरू के हमजाद से टकराया। जो ही वो हमजाद से टकराया, यकलक यूं बुझ गया जैसे वो उमरू के हमजाद की बजाय पानी के किसी तालाब में जा पड़ा हो। ये देखकर ज़गागा जादूगर गुस्से से भर गया। उसने हाथ झटक झटक कर उमरू के हमजाद पर आग के गोले बरसाए, मगर आग के गोले उमरू के हमजाद से टकराते ही बुझ जाते। अब तो ज़गागा जादूगर के गुस्से की इंतहा न रही। उसने दोनों हाथ फैलाए। उसके दोनों हाथों से सुर्ख रंग की लहरें से निकलकर उमरू के हमजाद पर पड़ने लगी, मगर हमजाद उसी तरह लहरें लेता हुआ मुस्कुरा रहा था जैसे वो ज़गागा जादूगर का मजाक उड़ा रहा हो। अब तो ज़गागा जादूगर सचमुच परेशान हो गया। उसने हाथ नीचे कर लिए और जोर से ताली बजाई। यके बाद दीगरे 3 धमाके हुए और वहां 3 इंतहाई बदशक्ल और खौफनाक जल्लाद आनमदार हुए, जिनका रंग काला स्या था। उनके हाथों में बर्छे और भाले थे। ज़गागा जादूगर के हुक्म से उन्होंने उमरो यार के हमजाद पर हमला कर दिया। जल्लादों के बर्छे और भाले उमरो के हमजाद से यूं गुजर जाते जैसे वो खाली हवा में हाथ चला रहे हों। उमरो एक तरफ खड़ा उनकी तरफ भी मुज़हिका खेज निगाहों से देख रहा था। बस करो ज़गागा जादूगर, बस करो। तुम अपनी पूरी ताकत भी लगा लो, तभी तुम मेरे हमजाद का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अगर अब तुम अपनी इज्जत चाहते हो तो सोच लो, मुझे मारकर नुकसान में रहोगे या नहीं? हाँ, अगर तुम मेरे साथ एक मुआहिदा करो तो मैं तुम्हारे काम आ सकता हूँ। मेरा मतलब है, काले फूल और शहजादी सूरज को हासिल करने में मैं तुम्हारा साथ दे सकता हूँ। उमरो यार ने उसे मुखातिब होकर कहा, कैसा मुआहिदा, क्या चाहते हो तुम? ज़गागा जादूगर ने उसकी तरफ गुस्से और बेबसी से देखते हुए पूछा। ज़गागा जादूगर, मेरी मदद का वादा करो तो मैं तुम्हारी मदद का वादा करूंगा। मैं चाहूँ तो तुम्हारे हाथ पैर हिलाए बगैर तुम्हें शहजादी सूरजमुखी और काला फूल लाकर दे सकता हूँ। न सिर्फ शहजादी सूरजमुखी और काला फूल, बल्कि तुम्हें जादू देवता का सुनहरा बुत भी लाकर दे सकता हूँ। मैं जानता हूँ कि जिस तरह तुम हमेशा के लिए जिंदा और जवान रहना चाहते हो, उसी तरह तुम्हें देवताओं की तरह ताकतवर और अजीम होने की भी ख्वाहिश होगी, और तुम देवताओं के हम पल्ला सिर्फ इस सूरत में हो सकते हो जब तुम्हारे पास जादू देवता का सुनहरा बुत हो। उमरू ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा, जादू देवता का सुनहरा बुत? ओह, ये तुम क्या कह रहे हो? तुम जादू देवता के सुनहरे बुत के मुतालिक कैसे जानते हो? वाकई, अगर मुझे जादू देवता का सुनहरा बुत मिल जाए तो मैं जादू के तमाम देवताओं के बराबर हो जाऊंगा। फिर ना ही कोई मुझसे मेरी ताकतें छीन सकता है और ना ही कोई मुझे हलाक कर सकता है। उमरो यार, क्या वाकई तुम मुझे जादू देवता का सुनहरा बुत लाकर दे सकते हो? क्या वाकई? सुनहरे बुत का नाम सुनकर ज़गागा जादूगर बुरी तरह उछल पड़ा और उसने उमरो यार से यूं पूछा जैसे वो उमरो यार से सुनहरे बुत के हसूल के लिए उसके कदमों में भी झुक सकता है। हाँ, ये सच है। दुनिया में वाहिद मैं ही वो इंसान हूँ जो ये जानता है कि जादू देवता का सुनहरा बुत कहाँ है और उसे कैसे हासिल किया जा सकता है, मगर उसके लिए मेरी यही शर्त है कि तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी। उमरू ने नहायत संजीदा लहजे में कहा, मैं तुम्हारी हर शर्त मानने के लिए तैयार हूँ उमरू। तुम मुझसे जो कहोगे मैं वो करूंगा, बस तुम मुझे किसी तरह जादू देवता का सुनहरा बुत ला दो। फिर तुम मुझसे जो मदद मांगोगे मैं तुम्हारी हर तरह की मदद करूंगा। ज़गागा जादूगर ने जोश भरे लहजे में कहा। कहाँ वो उमरू यार की जान का दुश्मन हो रहा था और कहाँ वो उमरू की मिन्नत समाजत पर उतर आया। नहीं, पहले तुम्हें मेरी मदद करना होगी, उसके बाद मैं तुम्हें सुनहरे बुत के बारे में बताऊंगा। उमरू ने कहा, अच्छा ठीक है, बताओ तुम क्या चाहते हो? ज़गागा जादूगर ने सर झटक कर कहा, जैसे उसने उमरू के सामने हथियार डाल दिए हों। अफरा से आपकी मौत और तिलिस्मे होशुबा की मुकम्मल तबाही। उमरू ने उसकी तरफ देखते हुए रुक रुक कर कहा, और उसकी बात सुनकर ज़गागा जादूगर इस बुरी तरह से उछला जैसे उसके पैरों पर किसी ने पूरी कुव्वत से गुर्ज मार दिया हो। ठीक उसी लम्हे तेज आवाज सुनाई दी। शहनशाह अफरासियाब ज़गागा जादूगर का हुक्म सुनकर दरबार से गायब होकर कमरा खास में आ गया। उसका चेहरा शदीद परेशानी और हैरत से बिगड़ा हुआ था। आंखों में सोच और तफक्कुरात के साए लहरा रहे थे। वो अपने कमरा खास में आकर दोनों हाथ पुश्त पर बांधकर नहायत परेशानी के आलम इधर उधर टहलने लगा। अचानक झमाका हुआ और वहाँ एक कागजी पुतला नमूदार हुआ। उसने झुककर नहायत मोदबाना अंदाज में अफरासियाब को सलाम किया और अफरासियाब चौंक कर उसकी तरफ देखने लगा। ऐ जादूगरों के शहनशाह, शुमाली तिलिस्मे होशुबा के काले शहर से बाशाल जादूगर आपकी खिदमत में सलाम करने हाजिर हुआ है। अगर इजाजत हो तो इसे आपके रूबरू पेश होने की इजाजत दे दी जाए। कागजी पुतले ने झुकते हुए नहायत मोदबाना लहजे में कहा, शुमाली तिलिस्मे होशुबा का बाशाल जादूगर यहाँ क्यों आया है? कहाँ है वो? भेजो उसे, हमारे पास भेजो। शहनशाह अफरासियाब ने उसकी बात सुनकर बुरी तरह से चौंकते हुए कहा और पुतला सर झुकाकर गायब हो गया।
چند ہی لمحوں بعد ایک بھاری جسامت والا بوڑھا جادوگر وہاں ظاہر ہوا۔ وہ سینے پر ہاتھ رکھ کر نہایت مدبانہ انداز میں افراسیاب کے سامنے جھک گیا۔ شمالی طلیسم کا محافظ خاص بشال جادوگر عظیم شہنشاہ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہے۔ اس نے جھکتے ہوئے نہایت مدبانہ لہجے میں کہا، بشال جادوگر، تم ہماری اجازت کے بغیر طلیسم چھوڑ کر یہاں کیوں آئے ہو؟ تمہیں میں نے انتہائی سخت ہدایات دے رکھی ہیں کہ تم کسی بھی صورت اور کسی بھی حال میں طلیسم سے باہر نہیں آؤ گے۔ پھر ایسی کیا خاص بات ہو گئی جو تم ہمارے حکم کو بھول کر یہاں چلے آئے ہو؟ شہنشاہ افراسیاب نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے نہایت سخت لہجے میں پوچھا۔ عالم پناہ، طلیسم میں بات ہی کچھ ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے طلیسم چھوڑ کر آنا پڑا۔ اصل میں شمالی طلیسم سے سامری جادوگر، جمشید جادوگر اور جادو دیوتا کے بت غائب ہو گئے ہیں، حتیٰ کہ ہمارے سب سے بڑے محافظ شیطان دیوتا کے بت بھی غائب ہو گئے ہیں۔ طلیسم کا کوئی بت خانہ ایسا نہیں بچا جہاں سے ہمارے دیوتاؤں کے بت نہ غائب ہوئے ہوں۔ بشال جادوگر نے نہایت پریشانی کے عالم میں کہا، اور اس کی بات سن کر شہنشاہ افراسیاب کی پیشانی پر لاتعداد شکنیں پھیل گئیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بری خبر ہے عالم پناہ، اگر جان کی امان پاؤں تو عرض کروں؟ بوڑھے بشال جادوگر نے ڈرتے ہوئے کہا۔ لگتا ہے آج کا دن ہمارے لیے منحوس ترین دن ہے۔ بہرحال تمہیں امان دی جاتی ہے، کہو کیا بات ہے؟ افراسیاب نے پریشانی کے عالم میں ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا۔ عالم پناہ، جس طرح طلیسم کے اس حصے سے سارے بت غائب ہوئے ہیں، اسی طرح طلیسم کے وہ 7 محافظ جو طلسم ہفت کی سرحدوں پر حفاظت کرتے تھے وہ بھی غائب ہو گئے تھے۔ تلاش کرنے پر ان کی لاشیں طلسم سے ملحقہ جنگل سے ملی ہیں۔ ان سب کے سر ان کے تنوں سے جدا تھے اور ان کے جسم سرخ رنگ کے تیروں سے چھلنی ہوئے تھے۔ میں نے فوری طور پر سرحدوں پر 7 اور محافظ متعین کر دیے، مگر کچھ ہی دیر میں ان کے بھی غائب ہونے کی اطلاع ملی، اور پھر ان کی بھی سرخ تیروں سے چھلنی اور بغیر سروں کے دھڑ ہمیں اسی جنگل سے ملے جہاں پہلے 7 محافظوں کی لاشیں ملی تھی۔ عالم پناہ، اسی طرح میں نے پھر وہاں 7 محافظ بھیجے اور وہ بھی غیبی موت کا شکار ہو گئے۔ میں نے ان کی ہلاکت کا سراغ لگانے کی بہت کوشش کی، مگر کامیاب نہیں ہو سکا، اس لیے مجبوراً مجھے طلیسم چھوڑ کر یہ خبر آپ کو دینے اور حالات سے آگاہ کرنے کے لیے یہاں آنا پڑا۔ اب آپ حکم فرمائیں کہ میں کیا کروں؟ بوڑھا بشال جادوگر کہتا چلا گیا، اور اس کی بات سن کر افراسیاب کا وہ حال ہو گیا کہ کاٹو تو اس کے بدن میں لہو نہیں، اس کے جسم میں تھرتھراہٹ سی دوڑ گئی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ جس میں ہوش ربا میں آخر ایسی کون سی شیطانی روح گھس آئی ہے جس کی وجہ سے ہمارا سکون برباد ہو گیا ہے؟ ادھر سامری اور جمشید جادوگروں کی روحیں غائب ہیں، جس میں ہوش ربا میں شیطان ابھرو گھس آیا ہے، زگاگا جادوگر مجھ سے میرے بچے کا خون مانگ رہا ہے، ادھر تم یہ پریشان کن خبر سنا رہے ہو کہ سارے طلسم کے دیوتاؤں کے بت غائب ہو گئے ہیں اور سرحدوں کے محافظوں کو مسلسل ہلاک کیا جا رہا ہے۔ آخر یہ سب کیوں اور کیسے ہو رہا ہے؟ افراسیاب نے انتہائی پریشانی کے عالم میں کہا۔ معلوم نہیں آقا، یہ سب جاننے کے لیے میں نے بھی بے حد کوششیں کی۔ مجھے بھی سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں کی گمشدگی کے بارے میں پتہ چلا تھا، لیکن وہ کیسے گم ہوئی ہے اس کے بارے میں کچھ نہیں جان سکا۔ ہاں، البتہ پتال کی کالی روح سے اتنا معلوم ہو سکا ہے کہ طلسم ہوشربا میں ایک شیطان گھس آیا ہے۔ یہ سب کچھ اسی شیطان کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ وہ شیطان کون ہے اور کس شکل میں ہے اس کے بارے میں پتال کی کالی روح بھی کچھ نہیں جانتی۔ میرا مشورہ مانے آقا، آپ یہاں جادو بچے کو بلا لیں، وہ یقیناً اصل حالات جانتا ہوگا۔ اس سے پہلے کہ طلسم پر کوئی آفت ٹوٹے، ہمیں پہلے ہی اس کا کوئی سدے باب کر لینا چاہیے۔ بشال جادوگر نے مشورہ دیتے ہوئے کہا۔ اس کے لہجے میں قدرے خوف جھلک رہا تھا کہ اس کی بات کا کہیں افراسیاب برا نہ منا جائے، مگر اس کی بات سن کر افراسیاب کا کملایا ہوا چہرہ کسی قدر کھل اٹھا۔ تم ٹھیک کہتے ہو بشال جادوگر، مجھے جادو بچے سے مشورہ کرنا چاہیے، وہ ضرور ہمیں ہماری پریشانیوں کے بارے میں بتا سکتا ہے۔ ٹھہرو، میں جادو بچے کو بھی بلاتا ہوں، افراسیاب نے کہا اور کوئی منتر پڑھنے لگا۔ پھر اس نے زور سے زمین پر پاؤں مارا، زمین پھٹی اور اس میں سے ایک نہایت خوفناک شکل والا بچہ نمودار ہوا۔ بچے کا رنگ انتہائی سیاہ تھا۔ جادو بچے، میں ابھی افراسیاب نے اتنا ہی کہا تھا کہ یکلخت جادو بچہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ اسے یوں اچانک غائب ہوتا دیکھ کر نہ صرف افراسیاب بلکہ بشال جادوگر بھی حیران رہ گیا۔ یہ جادو بچہ کہاں غائب ہو گیا؟ افراسیاب کے منہ سے تحیر زدہ لہجے میں نکلا۔ میں خود حیران ہوں آقا، پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا، آپ دوبارہ منتر پڑھیں، بشال جادوگر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ افراسیاب نے سر ہلا کر دوبارہ منتر پڑھا اور زمین پر پاؤں مارا۔ فوراً ہی جادو بچہ پھر نمودار ہوا۔ جادو بچے، تم میری بات سنے بغیر غائب کیوں ہو گئے تھے؟ افراسیاب نے حیرت زدہ لہجے میں جادو بچے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جادو بچے نے جواب دینے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ ایک دھماکہ ہوا اور وہ ایک بار پھر وہاں سے غائب ہو گیا۔ بشال جادوگر اور افراسیاب اسے غائب ہوتے دیکھ کر بھونج کے رہ گئے۔ اف، یہ کیا ہو رہا ہے؟ جادو بچہ میری بات کیوں نہیں سن رہا؟ یہ غائب کیوں ہو رہا ہے؟ افراسیاب کے منہ سے حیرت اور حیرانگی کے انداز میں نکلا۔ اس نے منتر پڑھ کر کئی بار جادو بچے کو بلایا، لیکن ہر بار جادو بچہ اسے جواب دیے بغیر غائب ہو جاتا۔ اب تو افراسیاب کی پریشانی کی کوئی حد نہ رہی۔ اس کا مطلب ہے واقعی طلسم ہوشربا میں کوئی شیطانی روح گھس آئی ہے، جس نے نہ صرف سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں کو قید کر لیا ہے
बल्कि उसने तिलिस्मी होशरुबा की ताकतें भी सल्ब कर ली हैं। उसकी ताकत की वजह से जादू बच्चा भी हमें कोई बात बताने से कासिर नजर आता है। ये बहुत खौफनाक सूरत हाल है बाशाल जादूगर, बहुत खौफनाक। अफरासियाब ने इंतहाई सख्त लहजे में कहा। आप ठीक कहते हैं आका, मगर वो खौफनाक हस्ती कौन है, कहाँ है, उसके बारे में हम कैसे जान सकते हैं? आका, हमारे यहाँ शैतानी खोपड़ी के मालिक ज़गागा जादूगर भी तो आए हुए हैं। कहीं ये सब मेरा मतलब है आका, कहीं इस सारे मामले में उनका तो हाथ नहीं? बशाल जादूगर ने चौंक कर कदरे डरे डरे लहजे में कहा, और उसकी बात सुनकर अफरासियाब बुरी तरह से चौंक उठा। उसकी पेशानी पर लातादाद शिकने फैल गई। नहीं, ज़गागा जादूगर ऐसा नहीं कर सकते। वो तो तमाम जादूगर देवताओं और अजीम जादूगरों को जिंदा करना चाहते हैं। भला वो क्यों ऐसा करेंगे? मगर ठहरो, मैं अभी मालूम करता हूँ, अफरासियाब ने कहा, मगर खुद उसके लहजे में तशवीश वाज़े महसूस हो रही थी। उसने जल्दी से कोई मंत्र पढ़ा और गायब हो गया। चंद लम्हों बाद जाहिर हुआ तो उसका चेहरा स्याह हो रहा था और आंखों में बेहद परेशानी और खौफ झलक रहा था, जैसे उसे कोई इंतहाई खौफनाक बात का पता चल गया हो। तुम्हारा ख्याल ठीक है बाशाल जादूगर, वो खौफनाक हस्ती सचमुच ज़गागा जादूगर ही है। अफरासियाब के मुंह से खोए खोए लहजे में निकला, और उसकी बात सुनकर बाशाल जादूगर बुरी तरह से उछल पड़ा। उसका चेहरा भी खौफ से स्याह पड़ता चला गया। ये तुम क्या कह रहे हो? मैं शहनशाह अफरासियाब को हलाक कर दूं और तिलिस्मी होशरुबा को तबाह कर दूं? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ज़गागा जादूगर ने चंद लम्हे तवक्कुफ के बाद उमरों की तरफ देखते हुए तेज लहजे में जवाब दिया। तब फिर मैं भी सुनहरा बुत तुम्हें नहीं दूंगा, और मैं तुम्हारी असलियत भी अफरासियाब को बता दूंगा। उमरों ने कंधे उचकाए। मैं तुम्हें अब जिंदा रहने दूंगा, तभी तुम अफरासियाब को मेरे बारे में बताओगे ना? अगर तुम्हें सचमुच अपनी जिंदगी प्यारी है तो सुनहरा बुत मुझे दे दो, वरना मैं तुम्हें इस कदर अजियतनाक मौत मारूंगा जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ज़गागा जादूगर का लहजा एक बार फिर बदल गया। अगर मुझे इस बात का खतरा होता तो मैं तुम्हारे सामने ही क्यों आता ज़गागा जादूगर? जब तक सुनहरा बुत मेरे पास है उस वक्त तक तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, ना ही मुझ पर तुम्हारे किसी जादू का असर हो सकता है। बेहतर है ठंडे दिमाग से मेरी बात पर गौर करो और मान जाओ। तुम्हें अफरासियाब या तिलिस्मी होशरुबा से क्या सरोकार? तुम तो जादूगरों के शहनशाहों के शहनशाह बनना चाहते हो। फिर तुम्हें एक मामूली अफरासियाब या उसकी छोटी सी तिलिस्म नगरी से क्या लेना? तुम तो अपनी ताकत से उससे बड़ी और इंतहाई ताकतवर तिलिस्म नगरियां बना सकते हो, जबकि इस मामूली सी तिलिस्म नगरी को तबाह करने के एवज में तुम्हें जादू देवताओं के सबसे बड़े देवता का सुनहरी बुत दे रहा था। और तुम्हें क्या चाहिए? उमरू ने उसे लालच देते हुए कहा। तिलिस्मी होशरुबा को मैं तबाह करूंगा, जरूर करूंगा, लेकिन अभी नहीं। और तुम समझते हो कि सुनहरी बुत की वजह से तुम पर काबू नहीं पा सकता, तो ये तुम्हारी भूल है, ज़गागा जादूगर ने इंतहाई करख्त लहजे में कहा। साथ ही उसने उमरू की तरफ मुंह करके जोर से फूंक मारी। उमरू को एक जोरदार झटका लगा। उसके पांव जमीन से उखड़ गए और वो उछलकर गिर पड़ा। इससे पहले कि वो उठता, अचानक उसके ऐन ऊपर एक सुर्ख रंग की खौफनाक इंसानी खोपड़ी नमूदार हुई। उसकी खाली आंखों से सुर्ख रोशनी की धार निकलकर उमरू के जिस्म पर पड़ने लगी और उमरू यार को यूं महसूस हुआ जैसे उसके जिस्म से जान निकलती जा रही हो। बेहोश होने से पहले उसने ज़गागा जादूगर की चीखती हुई आवाज सुनी। ऐ मुकद्दस खोपड़ी, इसको शैतान महल में ले जाओ और उसको उस वक्त तक अजियतें दो जब तक कि ये जादू देवता का बुत मेरे हवाले करने के हामी न भर ले। उस आवाज के साथ ही उमरू का जहन अंधेरे में डूब गया। सुर्ख खोपड़ी मुसलसल बेहोश उमरू पर सुर्ख रोशनी फेंकती रही। आहिस्ता आहिस्ता उमरू का जिस्म उस सुर्ख रोशनी में जम होता जा रहा था, और फिर कुछ ही देर में वहां ना उमरू रहा ना सुर्ख खोपड़ी। वो दोनों वहां से गायब हो चुके थे। ज़गागा जादूगर से टकराने चला था, अहमक कहीं का। उसे ज़गागा की कुव्वतों का इल्म ही नहीं। ज़गागा अगर सामरी और जमशेद जादूगरों की रूहों पर कब्जा कर सकता है तो उसके सामने एक मामूली से चूहे की क्या हैसियत रह जाती है। दासंबो ने जल्दी आओ, ज़गागा जादूगर ने उमरू को गायब होते देखकर जोरदार कहकहा लगाते हुए कहा, और साथ ही अपने खास मुहाफिज को आवाज दी। फौरन ही उसका मुहाफिज दासिम्बोना वहां नमूदार हुआ। हुक्म ए अजीम जादूगर, उसने हस्बे साबिक झुककर नहायत मोदबाना लहजे में कहा। दासिम्बो ने, तुम अभी और इसी वक्त मुल्क नारिस्तान रवाना हो जाओ और वहां से शहजादी सूरजमुखी को उठाकर काले तिलिस्म की सियाह पहाड़ की अंधी गार में ले जाओ। मैं शहजादी सूरजमुखी से वहां जाकर बात करना चाहता हूँ। ज़गागा जादूगर ने नहायत संजीदा लहजे में कहा, और दासिम्बोना सर झुकाकर वहां से गायब हो गया। अब अफरासियाब और उसके 6 जादूगर रह गए हैं जिनके बच्चों की मुझे जरूरत है। मेरा ख्याल है मुझे अब अफरासियाब से इस सिलसिले में बात कर ही लेनी चाहिए, ज़गागा जादूगर ने बड़बड़ाते हुए कहा। उसी वक्त वहां शहनशाह अफरासियाब नमूदार हुआ। ज़गागा जादूगर उसे देखकर चौंक पड़ा। ओ अफरासियाब, तुम? मैं तुम्हारी ही तरफ आ रहा था। अच्छा हुआ तुम खुद ही यहाँ आ गए। खुश हो जाओ, मैंने तुम्हारे दुश्मन को एक ऐसी जगह भेज दिया है जहाँ से वो कम अज कम जिंदा तो वापस नहीं आ सकता। उसे देखकर ज़गागा जादूगर ने जल्दी से कहा। अफरासियाब ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। वो गहरी नजरों से ज़गागा जादूगर की तरफ देख रहा था। क्या बात है अफरासियाब, अपने दुश्मन के बारे में सुनकर तुम्हें खुशी नहीं हुई कि वो हमेशा हमेशा के लिए मौत के मुंह में चला गया है? अरे
تم اس طرح میری طرف کیوں دیکھ رہے ہو؟ کیا تمہیں میری بات پر یقین نہیں آیا؟ زگاگا جادوگر نے اس سے پوچھا۔ افراسیاب نے اس کی بات کا جواب دینے کی بجائے زور سے زمین پر پاؤں مارا۔ یکے بعد دیگرے زگاگا جادوگر کے قدموں کے پاس 4 دھماکے ہوئے اور وہاں 4 خوفناک شکلوں والے بالش بھر کے بونے نمودار ہوئے۔ نمودار ہوتے ہی ان کی آنکھوں سے زرد رنگ کی روشنی کی لہریں نکل کر زگاگا جادوگر پر پڑنے لگیں۔ زگاگا جادوگر کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور اس کا سارا جسم بری طرح سے لرز اٹھا۔ افراسیاب نے کوئی منتر پڑھ کر زور سے تالی بجائی۔ زگاگا جادوگر کے بدن پر یکلخت موٹی موٹی فولادی زنجیریں لپٹتی چلی گئیں اور اس کے ارد گرد اور سر پر شعلے رقص کرنے لگے۔ افراسیاب، یہ کیا کر رہے ہو؟ روکو روکو، انہیں میرا جسم جل رہا ہے۔ میں کہتا ہوں روکو، اس نے بری طرح ہذیانی انداز میں چیختے ہوئے کہا۔ زگاگا جادوگر، مجھے تمہاری سازش اور تمہاری اصلیت کا پتہ چل گیا ہے۔ تم نہ صرف میرے بلکہ 30ویں ہوشربا کے بھی دشمن ہو۔ میں جانتا ہوں کہ تم مجھ سے کئی ہزار گنا طاقتور جادوگر ہو، اس لیے میں تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا تھا۔ میں نے اس وقت 30ویں ہوشربا کی سب سے بڑی طاقت ناشام سے تمہیں قابو میں کیا ہے، اور میں جانتا ہوں تم اس طلسم کو بھی توڑ کر جا سکتے ہو، مگر اس طلسم سے نکلنے کے لیے تمہیں اپنی آدھی سے زیادہ طاقت ختم کرنا ہوگی، ورنہ تم ایک لمحے میں جل کر راکھ ہو جاؤ گے۔ اس لیے اگر تم ناشام جادو کی قید سے آزاد ہونا چاہتے ہو تو سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں کو آزاد کر دو۔ افراسیاب نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے رک رک کر نہایت سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اوہ، تو تمہیں ساری بات کا پتہ چل گیا؟ یہ تو بہت برا ہوا، بہت برا۔ لیکن تمہیں ان سب باتوں کا پتہ کیسے چلا؟ میں نے تو ہر طرف ماگٹا ماشی کی جادوئی لہریں پھیلا رکھی ہیں، جس کی وجہ سے کتاب سامری تو کیا جادو بچہ بھی تمہیں کچھ نہیں بتا سکتا تھا۔ زگاگا جادوگر نے اسی طرح چیختے ہوئے حیرت زدہ لہجے میں پوچھا۔ تم بڑے جادوگر ہو تو میں بھی کسی طرح تم سے کم طاقتور جادوگر نہیں زگاگا۔ جب میرے بار بار جادو بچے کو بلانے پر وہ مجھے جواب دیے بغیر غائب ہونے لگا تو مجھے بھی ماگٹا ماشی کی لہروں کا احساس ہو گیا، اسی لیے میں نے جادو بچے کو زمین سے باہر بلانے کی بجائے خود اس کے پاس جانا زیادہ مناسب سمجھا، اور جب میں غائب ہو کر اس کے پاس گیا تو اس نے مجھے اسی وقت ساری باتیں بتا دیں اور تمہیں قابو کرنے کا طریقہ بھی۔ دیکھ لو، تم اس وقت پوری طرح میرے قابو میں ہو، اسی لیے میں ایک بار پھر کہہ رہا ہوں کہ سامری اور جمشید کی روحوں کو آزاد کر دو، ورنہ… افراسیاب نے نہایت سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ورنہ کیا کر لو گے تم؟ دیکھو افراسیاب، میں شیطانوں کا شیطان زگاگا جادوگر ہوں، میرے پاس شیطانی کھوپڑی ہے، اس لیے میرے ساتھ لڑنے کی کوشش مت کرو اور اس ناشام جادو کے حصار کو خود ہی ختم کر دو۔ میں تمہارا اور تمہارے طلسم ہوشربا کا دشمن نہیں ہوں، میں صرف اپنی طاقتوں میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں اور نئے سرے سے جوان ہونا چاہتا ہوں، جس کے لیے مجھے کالے پھول اور نارستان کی شہزادی سورج مکھی کے خون کا تلک لگانا ضروری ہے۔ کالے پھول تک تو میں اس صورت میں پہنچ سکتا ہوں اگر تم اپنے اور طلسم ہوشربا کے 6 جادوگروں کے بچوں کو ہلاک کر کے ان کے خون سے غسل کرنے دو۔ اگر تم میرا ساتھ دو گے تو میں نہ صرف تمہاری طاقتوں میں اضافہ کر دوں گا بلکہ میں تمہارے سب سے بڑے اور خطرناک دشمن سردار امیر حمزہ اور اس کے لشکر کو بھی تباہ و برباد کر دوں گا، زگاگا جادوگر نے کہا، اور افراسیاب نے نفرت زدہ انداز میں اس پر تھوک دیا۔ میں تم جیسے مکار اور بے رحم جادوگر پر 1000 بار لعنت بھیجتا ہوں۔ مجھے نہ تمہاری طاقتوں کی ضرورت ہے اور نہ ہی میں تمہاری کسی چال میں آؤں گا۔ سردار امیر حمزہ اور اس کے لشکر کے لیے میں اکیلا ہی کافی ہوں۔ تم نے جس طرح آستین کے سام بن کر ڈسنے کی کوشش کی ہے اس سے بڑھ کر شاید ہی مجھ سے کوئی اور حماقت سرزد ہوئی ہو۔ زگاگا جادوگر، میں تمہیں آخری بار کہہ رہا ہوں، سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں کو آزاد کر دو اور ماگٹا ماشی کی جادوئی لہروں کو ختم کر دو، ورنہ مجبوراً مجھے یہاں جادو دیوتا کے مہمان پجاری جاگون کو بلانا پڑے گا، اور پھر جاگون تمہارا کیا حشر کرے گا یہ تم اچھی طرح سے جانتے ہو، افراسیاب نے بے حد درست لہجے میں کہا۔ افراسیاب کی بات سن کر زگاگا جادوگر کا رنگ فاق ہو گیا۔ وہ منتر پڑھ کر سیاہ بونوں اور آگ کے شعلوں پر پھونکنے لگا، لیکن نہ ہی بونے وہاں سے غائب ہوئے اور نہ ہی رقص کرتے ہوئے شعلے سرد پڑے۔ اب تو زگاگا جادوگر کی پریشانی کی انتہا نہ رہی، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ وہ ایک بڑا جادو چلا کر ان بونوں اور طلسمی شعلوں کو ختم کر سکتا تھا، مگر اس جادو کو چلانے سے واقعی اس کی آدھی طاقتیں ختم ہو سکتی تھی، اور اگر اس کی آدھی طاقتیں زائل ہو جاتی تو افراسیاب اسے آسانی سے زیر کر سکتا تھا، اور اسے کوئی بعید نہیں تھا کہ اس کی آدھی طاقتیں ختم ہوتے ہی وہ اسے ہلاک نہ کر ڈالتا۔ مگر وہ سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں کو بھی آزاد نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اگر وہ ان کو آزاد کر دیتا تو وہ یقیناً اسے اپنی توہین اور ذلت کا انتقام لینے کے لیے اس کے پیچھے پڑ جاتی، اور زگاگا جادوگر کو نہ صرف ہمیشہ کے لیے طلسم ہوشربا سے نکلنا پڑ جاتا بلکہ اس کو کسی خفیہ جگہ پر رہنا پڑتا جہاں اسے آسانی سے وہ تلاش نہ کر پاتے، اور ایسا کرنا زگاگا جادوگر کے لیے آسان نہیں تھا۔ اس نے شہنشاہ افراسیاب کو بے حد لالچ دیے، اسے ڈرایا دھمکایا، لیکن افراسیاب نے اس کی ایک نہ مانی۔ وہ ایک ہی بات پر اٹل رہا کہ وہ اسے اسی صورت میں شہر سے نکالے گا جب وہ سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں کو آزاد کر دے گا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں تمہاری بات مان لیتا ہوں افراسیاب، میں سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں کو آزاد کر دیتا ہوں اور ماگٹا ماشی کی طلسمی لہروں کو بھی ختم کر دیتا ہوں، مگر اس کے لیے تمہیں بھی میری ایک بات ماننا پڑے گی۔
زگاگا جادوگر نے تھک ہار کر نیا پینترا بدلتے ہوئے کہا۔ وہ کیا؟ افراسیاب نے سنجیدگی سے پوچھا۔ افراسیاب، تمہاری اس حماقت کی وجہ سے میں واقعی خود کو بے حد بے بس محسوس کر رہا ہوں۔ اب میں سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں کو آزاد کرتا ہوں تب بھی پھنستا ہوں، اور انہیں آزاد نہ کروں تب بھی، یعنی دونوں صورتوں میں میری موت ہے۔ اور یہ میں بھی جانتا ہوں اور تم بھی کہ اگر میں ہلاک ہو گیا اور جمشید اور سامری جادوگروں کی روحیں آزاد نہ ہوئیں تو ان کی روحوں کا وجود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا، اور ان روحوں کا وجود ختم ہو گیا تو تم جیسے جادوگروں کو ملی ہوئی سامری کی ساری قوتیں بھی ختم ہو جائیں گی اور تم بھی عام سے جادوگر بن کر رہ جاؤ گے۔ اس لیے نہ مجھے کوئی نقصان پہنچے اور نہ تمہاری طاقتوں میں کمی ہو، کیوں نہ ہم کوئی درمیانی راہ نکال لیں، اور میرے اور تمہارے فائدے کے لیے درمیانی راہ بلکان جادو ہے۔ تم ایسا کرو، یہاں نہ شام جادو کے گرد بلکان جادو کا طلسم ہلا دو، اس سے نہ صرف میری جان بچ جائے گی بلکہ سامری اور جمشید جادوگروں کی روحوں کو بھی کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ میرے کہنے کا مطلب ہے کہ میں ان کی روحیں آزاد کر کے بلکان جادو کے ذریعے طلسمی ہوشربا سے نکل جاؤں گا تاکہ تم یا سامری کا جادو مجھے نقصان نہ پہنچا سکے، زگاگا جادوگر نے کہا، اور افراسیاب سوچ میں پڑ گیا۔ وہ زگاگا جادوگر کے لہجے میں چھپی ہوئی مکاری محسوس نہیں کر سکا، اور یہی اس کی سب سے بڑی بھول تھی۔ اس نے زمین پر پاؤں مارا اور ایک ٹانگ پر کھڑا ہو کر کوئی منتر پڑھنے لگا۔ جوں جوں وہ منتر پڑھتا جا رہا تھا اس کا چہرہ سرخ ہوتا جا رہا تھا اور آنکھوں سے جیسے انگارے برسنے لگے۔ وہ دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو فضا میں لہرا رہا تھا جیسے کوئی شیر کسی جانور کو نوچ گھسوٹ رہا ہو۔ اچانک اس نے دونوں ہاتھ زمین کی طرف کر کے زور سے جھٹکے، اس کی ساری انگلیوں سے روشنی کی لہریں نکلی اور وہ لہریں زمین پر تیزی سے پھیلتی چلی گئیں، اور پھر اچانک ان لہروں نے سرخ رنگ کے دائروں کا روپ دھار لیا اور زمین سے سرخ رنگ کے دائرے یوں اٹھنے لگے جیسے پانی میں کوئی چیز پھینکنے سے دائرے پیدا ہوتے ہیں۔ دائرے تیزی سے بڑے ہوتے جا رہے تھے اور جو دائرہ زگاگا جادوگر سے ٹکراتا، زگاگا جادوگر کو ایک زوردار جھٹکا لگتا اور اس کے جسم کا ایک عضو غائب ہو جاتا۔ پہلے اس کی ایک ٹانگ غائب ہوئی، پھر دوسری، اور پھر دھڑ غائب ہوا، اور پھر اچانک اس کا سر غائب ہوا۔ پہلے تو افراسیاب حیرت سے زگاگا جادوگر کے عضو غائب ہوتے دیکھتا رہا، پھر وہ اس وقت چونکا جب زگاگا جادوگر کا سر بھی وہاں سے غائب ہو گیا۔ اسے غائب ہوتے دیکھ کر افراسیاب نے بے اختیار اپنا سر پیٹ لیا۔ اوہ، یہ میں نے کیا کیا؟ میں واقعی بہت بڑا احمق ہوں۔ زگاگا جادوگر مجھے غصہ دے گیا۔ میں بھول ہی گیا تھا کہ ناشام جادو اس صورت میں ختم ہو سکتا ہے کہ اس پر بلکان جادو چلا دیا جائے۔ اف میں زگاگا جادوگر کی باتوں میں آ گیا۔ اب کیا ہوگا؟ وہ تو اب ہاتھ دھو کر میرے پیچھے پڑ جائے گا۔ وہ مجھے اور طلسم ہوشربا کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے صفحہ ہستی سے مٹا دے گا۔ افراسیاب بے اختیار ہذیانی انداز میں چیخنے لگا۔ اس کے چہرے اور آنکھوں میں بے پناہ خوف چھایا ہوا تھا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے وہ ابھی زمین پر تٹ سے گر کر بے ہوش ہو جائے گا اور پھر وہ کبھی نہیں اٹھ سکے گا۔